अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी आवाज क्लियर है सबको? अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। हम्म, शुरू करते हैं हम इंशाल्लाह आज का सेशन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। आमीन या रब। आयत नंबर 21 से हम स्टार्ट करेंगे आज इंशाल्लाह। हमारी सूरह यूसुफ चल रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें जो सूरह यूसुफ है, बेसिकली आप लोग जैसे कल शुरू हुआ है तो आप लोग समझ रहे होंगे इस चीज को कि इसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो पूरा लाइफ है, जो उनकी पूरी जो कहानी है, शुरू से लेके आखिर तक अल्लाह ने एक ही साथ बताया है। हालांकि आप देखिए दूसरे जो अंबिया है, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम है, ईसा अलैहिस्सलाम है, आदम अलैहिस्सलाम है, तो उनका काफी दफा थोड़े थोड़े इसमें आया है ना, अलग अलग सूरों में आया है। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकया पूरे कुरान में अल्लाह ने सूरह यूसुफ में एक साथ बयान किया है। अभी तक जो वाकया गुजरा है उसमें हमने ये चीज देखे कि हम देखते हैं कि कहानी शुरू हो रही है और ये हकीकत पे मबनी है ना, ये कहानी नहीं है। कहानी यानी किस्सा है जो हकीकत पे मबनी है, सच्ची कहानी। ओके। क्योंकि कहानियां तो अपने मन से भी कोई लोग बना सकते हैं, ये तो हकीकत में जो हुआ वो किस्सा है, वो कहानी है। ठीक है। और लोगों को कहानियां बड़ी इंटरेस्टिंग लगती है और कहानियों से लोग काफी कुछ सीखते हैं। और ये तो हकीकत पे मबनी वाकया है। और इसमें आप देखिए दो दो नबी यानी याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम, इन इन दोनों का इसके अंदर जिक्र आया है कि इनके साथ क्या हुआ, और खास करके यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ, है ना। और हम देखते हैं कि अल्लाह ताला वाकयात के जरिए से हमें चीजें समझाते हैं, क्योंकि कभी कभार कोई कोई चीज ना डायरेक्टली बोलो तो नहीं समझ में आती है, लेकिन कहानी बोलकर अगर बताओ तो ज्यादा अच्छे से समझ में आती है। अभी कुफारे मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मान रहे थे और उनको सता रहे थे। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके रिश्तेदार थे, उनके अपने थे, अपने कबीले के कुरैशी कबीले में से थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कुरैशी कबीले में जो सबसे मुअज्जज खानदान था, हाशमी खानदान, उसमें से थे। तो जो मक्का वाले थे वो सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार थे। उसके बावजूद उनका जो सलूक था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, वो अच्छा नहीं था। जो लोग ईमान नहीं लाए वो लोग बहुत बुरा सलूक कर रहे थे। तो आप देखिए, हालांकि सवाल तो उनकी तरफ से आया था यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में, क्योंकि वो लोग चाहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी है या नहीं, इसका प्रूफ चाहते थे। तो अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी है तो फिर वो बताएंगे यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में, क्योंकि उनको तो वही नाजिल होती है, वही के जरिए से उनको सारा कुछ बताया जाएगा, तो वो बताएंगे। अगर नहीं बता पाए तो साबित हो जाएगा। ऐसा वो उनका नियत ये था। ठीक है ना। कुफारे मक्का का सवाल करने का जो नियत था वो क्या था, वो लोग हमेशा इसी चीज में लगे रहते थे कि किसी तरह साबित करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी नहीं। तो वो क्या करते थे, अब उनके पास तो कोई किताब थी नहीं इससे पहले, कुरान से पहले। तो वो लोग जो मदीना में यहूदी होते थे वो उनसे जाके सवाल करते थे कि कुछ ऐसा मतलब हम लोगों को दीजिए आप, कि जिससे हमें कोई ऐसा सवाल दीजिए कि वो सवाल हम जाके करें, और फिर अगर वो उसका जवाब ना दे सके तो साबित हो जाएगा कि ये नबी नहीं है। क्योंकि यहूदियों के पास उनका ये बिलीफ था कि यहूदियों के पास इतने सारे नबी आए, इतनी सारी किताबें अल्लाह ने इनके ऊपर नाजिल फरमाई, तो ये ज्यादा बेहतर जानते हैं। तो कहीं ना कहीं उन लोगों का जो इंटेंशन था ना, यहूदियों से सवाल करने का, कि कुछ ऐसी चीज दो हमें कि जिससे मतलब हम जब आप सत्संग से पूछेंगे और अगर वो जवाब नहीं दे सके तो फिर साबित हो जाएगा। लेकिन आप देखिए इसका जो दूसरा पहलू था कि अगर उन्होंने जवाब दे दिया तो साबित हो जाएगा कि वो सच्चे नबी है, फिर हम ईमान ले आएंगे। वो वाली नियत उनकी नहीं थी। ज्यादातर काफिरों की नियत वो नहीं होती थी। ज्यादातर काफिरों की नियत क्या होती थी कि किसी तरह इनको गलत साबित करके तो इनको नहीं मानने का जवाब ढूंढते थे वो लोग।
تو अब आप देखिए अल्लाह ताला ने इस किस्से के जरिए से उनको ना एक तो जवाब भी मिल गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी और रसूल है, क्योंकि ये सारी बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से पहले तो पता नहीं थी, और वो उन्हीं में पले बड़े हैं, मक्का वालों में बचपन से पले बड़े हैं, और उनको तो जिस तरह मक्का वालों को नहीं पता था उसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं पता था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े लिखे भी नहीं थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से बाहर भी नहीं गए, कहीं दूसरे देश वगैरह में ऐसा गए नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जो भी था, जितना नॉलेज मक्का वालों को जिन बातों का था उतना ही नॉलेज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को था। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में मक्का वाले नहीं जानते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं जानते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब उन्होंने पूछा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने वही के जरिए से यूसुफ अलैहिस्सलाम का पूरा वाकया बताया, A to Z, कि क्या हुआ था, कैसे हुआ था, तो उनकी सच्चे नबी होने की दलील भी साबित हो गई। दूसरा, ये भी साबित हुआ इस वाकये के जरिए से, अल्लाह ने उनको, मक्का वालों को समझाया कि देखो, जैसा यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने, क्योंकि वो उनके भाई सौतेले भाई थे, वो 10 भाई जो थे, उनका सगा भाई सिर्फ एक ही था, बिन्यामीन। टोटल ये लोग 12 भाई थे आपस में। तो अल्लाह ने इनको एहसास दिलाया कि देखो, जिस तरह से यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने उनके साथ जो सुलूक किया, कि उनकी कदरदानी नहीं की, उनसे हसद किया, बुग्ज किया, उनको जान से मारने की कोशिश की, ये सब कुछ जो किया, ये सेम चीज तुम लोग भी कर रहे हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। तुम उनके सच्चे नबी होने के बावजूद उनकी कदर नहीं कर रहे हो, उनको मान नहीं रहे हो, उनसे दुश्मनी हसद कर रहे हो, और उनको जान से मारने की कोशिश कर रहे हो, नाउजुबिल्ला। लेकिन आप देखिए, अल्लाह है बचाने वाला। यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने बचाया, फिर वो मिस्र चले गए, यानी ऐसे हालात हो गए कि उनको, वो मिस्र शिफ्ट हो गए फलस्तीन से। तो सुभान अल्लाह, लेकिन एट द एंड जीत किसकी हुई, किसको इज्जत मिली? यूसुफ अलैहिस्सलाम को इज्जत मिली, उसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मिलेगी। तो वहां पे वो मैसेज अल्लाह ताला ने मतलब उनको समझाया। और सुभान अल्लाह, इंशाल्लाह आज जब हम आगे बढ़ेंगे वाकये में, तो एक आयत आएगी जहां पे यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों को माफ करते हैं, और वो सेम आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतेह मक्का के टाइम में बोले, उन उन लोगों को जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरी जिंदगी दुश्मनी किए और बहुत सताए, यहाँ तक कि उनके जो चचा है हजरत हमजा रदियल्लाहु अन्हु, उनको शहीद किया और बहुत सारी तकलीफें दी, उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन माफ कर दिया, जिस तरह से यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को माफ किया अपनी जिंदगी में। तो उस तरह से सुभान अल्लाह, अंबिया जो है माशाल्लाह, उनसे काफी कुछ हमारे लिए सीखने के लिए इंशाल्लाह। तो आज अभी हम देखेंगे कि अ, वाकया हमारा यहाँ तक पहुंचा है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने शैतान की बातों में आके उनसे हसद और बुग्ज करके, दुश्मनी करके उनको कुएं में डाल दिया। और वहां से एक काफिला गुजर रहा था, तो वो उनको जब यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में मिले, तो वो जो 2 शख्स थे उन्होंने उनको छुपा लिया, ताकि उनके लिए वो तो एक प्रॉपर्टी थी कि जिसको बेच के वो पैसा कमाना चाहते थे, उसके अलावा उनको कुछ और समझ में नहीं आया, रगबत नहीं थी, यानी कि इंटरेस्ट कुछ नहीं था उनको यूसुफ अलैहिस्सलाम में। बस ये था कि किसी तरह बेच के पैसे कमाए, बस इतना इंटरेस्ट था। तो उन्होंने जब बेचा तो खरीदने वाले कौन थे? एक इजिप्ट के एक मिनिस्टर थे वो। ओके, अच्छा इंसान थे, इजिप्ट के मिनिस्टर थे, उन्होंने खरीदा और कौड़ियों के दाम में उनको बेचा गया। क्यों? क्योंकि वो यूसुफ अलैहिस्सलाम उनको मिले थे ना, उनकी खुद की प्रॉपर्टी नहीं थी, वो बस मिल गए थे। तो बजाय इसके, असल में क्या होता है, आप देखिए कोई भी छोटा बच्चा मिलता है, उस वक्त वो कुछ 11-12 साल के थे, तो कोई छोटा बच्चा मिलता है तो क्या फर्ज होता है जिसको वो मिला है, वो उनके माँ बाप को ढूंढते हैं, लेकिन इन्होंने माँ बाप को नहीं ढूंढा, इन्होंने सीधा बेच दिया, और जल्द से जल्द बेचा, क्योंकि कहीं ना कहीं मतलब कहीं पकड़े जाएंगे तो फिर वो उन लोगों को ये था कि फिर नुकसान हो जाएगा। तो जल्द से जल्द बेचा बेचा और एकदम कम दाम में बेचा, कौड़ियों के दाम में। खरीदने वाले ने भी कौड़ी के दाम में खरीद लिया, बगैर सोचे समझे कि चलो सस्ते में मिल रहे, ले लो। ओके। अब आप देखिए, लोग लोग अगर हमारी वैल्यू ना समझे तो इससे फर्क नहीं पड़ता है, वैल्यू अल्लाह की नजर में कितनी है इससे फर्क पड़ता है, कि अल्लाह की नजर में हमारी क्या वैल्यू है।
اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر میں یوسف علیہ السلام کی ویلیو الحمدللہ اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ وہ تو اللہ ان کو نبوت عطا کرنے والا ہے، وہ بہت نیک ہے۔ اور آپ دیکھیے یہی وجہ ہے کہ ان کے والد کو سب سے زیادہ ان سے جو محبت تھی، صرف اس وجہ سے نہیں کہ وہ خوبصورت تھے۔ آپ دیکھیے یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کے بارے میں آپ لوگ تو جانتے ہی ہوں گے کہ ان کو جو خوبصورتی ملی تھی وہ بہت زیادہ تھی، لیکن باپ کی جو محبت ہے اپنے بیٹے کے ساتھ وہ خوبصورتی کی وجہ سے نہیں تھی، وہ ان کے حسن سلوک کی وجہ سے تھی، کہ وہ اتنے اچھے اولاد تھے، اتنے نیک اولاد تھے، اتنے پیار سے اتنے ریسپیکٹ فلی بات کرنے والے۔ تو سبحان اللہ، ان کا جو اچھا رویہ تھا اپنے ابا کے ساتھ، تو اس کے بیسس پر بہرحال اب کیا ہوا کہ جب ان کو بیچ دیا گیا تو وہ جنہوں نے ان کو خریدا تھا انہوں نے کیا کہا، اور وہ شخص جس نے یوسف علیہ السلام کو مصر میں خریدا تھا اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ اس کی رہائش اچھی رکھ، امید ہے کہ یہ ہمیں نفع دے، یا یہ کہ ہم اسے بیٹا بنا لیں۔ اب آپ دیکھیے اچھی نیت تھی اس شخص کی کہ اچھے سے رکھو، سب سے پہلا حکم کیا دیا اپنی بیوی کو کہ اس کو اچھے سے رکھو، اور امید کیا کی کہ یہ فائدہ دے گا، اوکے، کہ ہمارے کام آئے گا، بطور غلام، بطور غلام کام آئے گا، کیونکہ غلاموں سے پہلے کام لیا جاتا تھا، تو یہ نفع دے گا ہمیں، یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں گے۔ پہلے لوگ گود لیتے تھے، بیٹا بنا لیتے تھے اپنا، اور کہتے ہیں کہ اس کو بھی اولاد نہیں تھی وغیرہ۔ اور اسی طرح ہم نے یوسف کو زمین مصر میں جگہ دی۔ اب آپ دیکھیں وہاں پہ یوسف علیہ السلام کا تو نہ خاندان نہ گھر کچھ نہیں، تو کیسے یوسف علیہ السلام مصر پہنچے اور کیسے انہیں وہاں پہ جگہ کیسے ملی؟ تو اس طرح سے ملی، اور یہ اللہ کی پوری پلاننگ تھی۔ آپ دیکھیں تقدیر کے معاملات ایسے ہوتے ہیں نا کہ کبھی کبھار انسان کو سمجھ ہی نہیں آتا ہے کہ کیسے، مطلب اللہ تعالیٰ یہ سب کیوں کر رہا ہے۔ انسان پوچھتا ہے نا میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے، لیکن آپ دیکھیے جس کو اللہ پہ بھروسہ ہوتا ہے نا اسے یہ یقین ہوتا ہے کہ جو بھی ہو رہا ہے جس وجہ سے بھی ہو رہا ہے، بھلے آج ہم نہیں جانتے، آگے چل کے چیزیں پتہ چلے گی کہ اللہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں کر رہا ہے، لیکن اس میں خیر ہی۔ تو اللہ نے مصر میں جگہ دی تاکہ ہم اسے باتوں کی تعبیر سکھائے، ہے نا؟ باتوں کی تعویل میں خوابوں کی تعبیر بھی آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو خوابوں کی تعبیر سکھایا۔ اللہ نے ان کو، کہتے ہیں کہ یہ جو شخص تھا نا وہ ایجپٹ کا فائنینس منسٹر تھا، یہ بھی اس طرح کی بھی مطلب باتیں آتی ہیں۔ تو اس گھر میں جب انہوں نے پرورش پائی نا، تو ایک منسٹر کے گھر میں جب انسان پرورش پاتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس ماحول میں جو اسے سیکھنے ملتا ہے نا وہ یوسف علیہ السلام اپنے ابا کے گھر میں رہ کے نہیں سیکھ سکتے تھے، حساب کتاب اور یہ ساری چیزیں نا۔ تو منسٹر کے گھر میں رہ کے جو چیزیں ان کو سیکھنے ملی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو، اللہ نے کیا بتایا تاکہ ہم اسے باتوں کی تعویل سکھائیں۔ اور اللہ اپنے ہر کام پر غالب ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اللہ جو کام اللہ کرنا چاہتا ہے نا اللہ اس کو کروا کے رہتا ہے، لیکن اکثریت لوگوں کی یہ باتیں نہیں جانتی۔ اور جب یوسف علیہ السلام اپنی جوانی کو پہنچے، اب چند ہی سالوں میں، مطلب 11-12 سال کے تھے جب ان کو خریدا گیا، تو چند ہی سالوں میں نوجوان ہو گئے، جوانی کو پہنچا تو ہم نے اسے حکم اور علم دیا۔ حکم کیا ہوتا ہے؟ باتوں کی سمجھ، وزڈم، کوئی کام کرنا کیسے صحیح طریقے سے، ہے نا، سمجھداری اور علم، یہ دونوں۔ اور اسی طرح ہم نیکی کرنے والوں کو جزا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ریزن بتا رہے ہیں کہ اللہ نے ان کو جوانی میں حکمن و علمن کیوں دیا۔ آپ دیکھیں آج ہم سب چاہتے ہیں ہمارا بچہ سمجھدار ہو جائے۔ آپ دیکھیے ایک بات یاد رکھیے، ایک ہوتا ہے نا ایجوکیشن، وہ ہوتا ہے نالج، ایک ہوتا ہے نالج، ایک ہوتا ہے ایجوکیشن، اوکے، ایک ہوتا ہے وزڈم۔ ایجوکیشن سے، نالج اور ایجوکیشن سے ضروری نہیں ہے کہ وزڈم آئے، اوکے، ضروری نہیں کہ وہ انسان سمجھدار ہو جائے کیونکہ اس کے پاس ڈگری ہے، ایجوکیشن ہے، اوکے۔ آپ دیکھیے سبحان اللہ، جیسے ایک ہوتا ہے نا تربیت کرنا اور ایک ہوتا ہے تعلیم دینا۔ تربیت کیا ہوتا ہے کہ جس میں انسان کی جو پرورش ہوتی ہے وہ اتنی اچھے سے کی جاتی ہے، اس پرورش میں اس کو مطلب تمیز سکھائی جاتی ہے صحیح غلط کی، اس کو اس کی پرورش میں اسے
चीजों की मतलब समझाना कि अदब क्या है, तमीज क्या है, और अच्छा बुरा का समझाना कि देखो ये अच्छी चीज है, ये करो, ये गलत है, ये मत करो, है ना। तो वो उसमें तरबियत में आता है वो। तालीम में क्या होता है, इंसान को किताबें पढ़ाई जाती है और वो सिखाया जाता है, तो उसमें एजुकेशन होता है। आप देखिए, कभी भी पहले तरबियत होती है फिर तालीम होती है। इनफैक्ट जापान में ना बड़ा ये फेमस है कल्चर, कि वहां पर ना काफी टाइम तक बच्चों को क्या सिखाया जाता है, अदब सिखाया जाता है। मैनर्स के, बड़ों के साथ कैसे रहना है, दूसरों के साथ मामला कैसे करना है, कैसे पोलाइटनेस, काइंडनेस, सॉरी, थैंक यू, है ना, ये सारी चीजें पहले सिखाई जाती है। सफाई सुथराई सिखाई जाती है, अपनी चीजें कैसे रखी जाती है, किसी को हमारे जात से तकलीफ नहीं होना चाहिए, ये सब पहले ना वो तरबियत सिखाई जाती है। उसके बाद में उनको उनके स्कूलों में बाद में नॉलेज दिया जाता है। आज हमारे स्कूलों में क्या होता है, बच्चा बचपन से सिर्फ नॉलेज पाता है, तरबियत का तो टाइम ही नहीं मिलता। टीचर्स को टाइम ही नहीं मिलता कि वो बच्चों की तरबियत करे, उनको मैनर्स और वो सब सिखाने का टाइम नहीं मिलता है। सिर्फ नॉलेज देते रहते हैं, नॉलेज देते रहते हैं, बस। और फिर आप देखिए विजडम क्या होता है, एक है ना तरबियत, फिर तालीम, और है हिकमत। हिकमत क्या होता है कि जब इंसान की तरबियत और तालीम, ये दो से जब इंसान गुजरता है ना, अब उसको बारी आती है प्रैक्टिकल की, कि प्रैक्टिकली अब अपने उस नॉलेज को और उसकी जो तरबियत हुई है बचपन से, उसको वो अप्लाई करे, उस पर वो अमल करे, सही टाइम पे अमल करे, जब उसकी जरूरत है, जहां जरूरत है, जितनी जरूरत है, उस वक्त तो उस पर अमल करे। ये होता है हिकमत। तो उसके लिए ना डिसीजन मेकिंग पावर चाहिए होता है, कि इंसान डिसाइड कर सके कि हाँ अब मुझे ये करना चाहिए, ये सही चीज है, ये सही काम है करने का। तो ये होता है हुक्म। तो अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को दोनों दिया, हुक्म भी दिया और इल्म भी दिया। ये जजा उनको क्यों मिली, वजह क्या है कि उनको, हालांकि माँ बाप नहीं है साथ में, यूजुअली हमको क्या फिक्र होती है, हमको, आप देखिए वो यतीम नहीं थे फिर भी उनको यतीमी वाली जिंदगी वो गुजारे हैं। और इससे फर्क नहीं पड़ता है कि साथ में माँ बाप है या नहीं, फर्क इससे पड़ता है कि वो शख्स कैसा है। अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को ये जजा क्यों दिए, क्योंकि वो अल मुहसिनीन में से थे। अल्लाह ऐसी ही जजा देता है अल मुहसिनीन को, यानी अच्छा काम करने वालों को। जो अच्छे लोग होते हैं ना, कि कहीं भी वो रहे, किसी हाल में भी वो रहे ना, वो सिर्फ अच्छा करते हैं, अच्छा सोचते हैं, अच्छा बोलते हैं, अच्छा काम करते हैं। किसी दूसरे ने उनके साथ क्या किया, अच्छा किया या बुरा किया, उस वजह से वो अच्छा या बुरा नहीं करते हैं। वो हर हाल में सिर्फ अच्छा करते हैं। ये होते हैं मोहसिन। तो जब एक इंसान मोहसिन होता है ना, यूजुअली हमारे पास क्या कल्चर है, हमारे तो एजुकेशन सिस्टम में क्या सिखाया जाता है, टिट फॉर टैट, है ना। किसी ने अच्छाई किया, अच्छाई करो। और यूजुअली हमारे कल्चर में बच्चे जब बड़े होते हैं, तो घर के माहौल में और स्कूल के माहौल में जो वो लेते हैं, वो क्या लेते हैं। आजकल हमारी लड़कियां क्या करती है, आजकल हमारी लड़कियां फेमिनिज्म के चक्कर में ये करती हैं कि अच्छा, कि हम औरत है तो क्या हमें कमजोर समझा जा रहा है, चलो अभी हम बताते हैं। आज, पहले एक जमाना था ना कि बहू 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 जब जाती थी ससुराल, तो उसके अंदर एक फिक्र और जिम्मेदारी होती थी। अब बहू क्या सोच के जाती है, वो फिक्र जिम्मेदारी नहीं सोच के जाती, वो ये सोच के जाती है कि मुझे कोई कुछ बोल के तो देखे, फिर मैं बताऊंगी। मैं अपने पैरों पे खड़ी हुई एजुकेटेड लड़की हूं, और मैं खुद कमा के जी सकती हूँ, और किसी ने अगर मुझे कुछ भी बोला तो मैं बर्दाश्त करने वाली नहीं। इस तरह के माइंडसेट से अगर कोई जाएगा, तो मोहसिन, जो मोहसिन औरत होती है वो ऐसा माइंडसेट लेके नहीं जा सकती, ठीक है ना। वो मोहसिन के लिए आप देखिए, एजुकेशन इंसान का ना, कि कोई एजुकेटेड है उसकी आजीजी से समझ में आता है, जो उसके अंदर आजीजी, उसकी अच्छाई,
اس کی ذمہ داری کو نبھانا، ہے نا، اس کا حسن سلوک، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اس سے پتا چلتا ہے کہ ہاں یہ اصل میں ایجوکیٹڈ ہے، پڑھی لکھی۔ علم جو ہے نا ایک پھل کی طرح ہوتا ہے، اوکے، جیسے ایک پھلدار درخت جو ہوتا ہے نا، اس کی آپ دیکھیں جس کی جڑ مضبوط ہوتی ہے اور وہ درخت بہت اچھا درخت ہوتا ہے، تو اس میں جو پھل آتے ہیں بڑے اچھے پھل آتے ہیں، اور وہ پھل آنے پر نا وہ درخت جھک جاتا ہے پھلوں کے وزن سے۔ تو ایک انسان جس کا یقین ہے اللہ پر، جس کا ایمان درست ہے، جو اندر سے اچھا ہے، مضبوط ہے، تو علم اس کا، جب اس کو علم ملتا ہے نا، وہ اس کے پھل ہوتے ہیں، وہ میٹھے پھل ہوتے ہیں، وہ فائدہ دیتا ہے لوگوں کو۔ کوئی اس کو پتھر بھی مارتا ہے نا، اس درخت کو کوئی پتھر بھی مارتا ہے نا، تو وہ ان کو پھل دیتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا نا، جیسے کوئی درخت جو ہوتا ہے جب اس پہ پھل لگتے ہیں تو لوگ پتھر مارتے ہیں تاکہ پکا ہوا پھل گرے، ہے نا۔ درخت کیسا ہوتا ہے، اس کو لوگ پتھر مار رہے ہیں اور وہ پھل دے رہا ہے۔ ایک ایجوکیٹڈ انسان جو ہوتا ہے نا، اس کے اندر عاجزی ہوتی ہے، وہ اپنے آپ کو بڑی چیز نہیں سمجھتا کہ میں بہت پڑھی لکھی ہوں۔ اور وہ اگر کوئی اس کے ساتھ برا بھی کرے نا تو وہ پلٹ کے اچھا ہی کرتا ہے، برا نہیں کرتا پلٹ کے۔ جیسے پھلدار درخت، اس کو کوئی پتھر بھی مارتا ہے نا تو وہ پتھر مارنے والے کو پھل دیتا ہے۔ کیا ہوتا ہے نا، جب ہم ایسی باتیں کرتے تو لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ سب بولنے میں اچھا لگتا ہے، کرنے میں تو پاسبل بہت نہیں ہے، امپاسبل ہے۔ اور سبحان اللہ، کیونکہ ہم کو دنیا میں یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی ہے نا، تو ہمیں امپاسبل لگتا ہے، کہیں ہو تو نہیں رہا ایسا، کون کر رہا ہے ایسا۔ لیکن آپ دیکھو جو کرے گا نا، اسے جو عزت ملے گی، اسے اللہ کی طرف سے جو کامیابیاں ملے گی، جو برکتیں ملے گی، جیسے یوسف علیہ السلام کو ملی، اس کا مزہ وہ چکھے گا، وہ اصل کامیابی۔ تو اللہ تعالیٰ، آپ دیکھیے اللہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ نے ان کو جوانی میں ہی، یوزولی لوگ کہتے ہیں کہ اب بوڑھے ہو کے انسان سمجھدار ہوگا پورا ایکسپیرینس کرنے کے بعد میں، ان کو تو جوانی میں ہی اللہ نے حکمن اور علمن کیوں دیا؟ کیونکہ وہ ایک اچھے انسان تھے، ہر حال میں اچھا کرتے تھے، کوئی ان کے ساتھ اچھا کرے یا نہ کرے وہ اچھا کرتے تھے، چاہے وہ اللہ کی عبادت میں ہو، چاہے وہ بندوں کے ساتھ معاملات میں ہو، چاہے وہ اخلاق میں ہو، چاہے باتوں میں ہو، چاہے سوچ میں ہو، ہر لحاظ سے۔ یہ نہیں کہ اللہ نے میرے ساتھ ایسے کیا تو میں کیوں اچھی بنوں، میں کیوں اچھا بنوں، اللہ نے مجھے اپنے ابا سے دور کر دیا میں کیوں اچھا بنوں، میرے بھائیوں نے میرے ساتھ ایسا کیا تو میں کیوں اچھا بنوں، نہیں۔ لوگوں نے ان کے ساتھ کیا کیا یا اللہ نے ان کی تقدیر میں کیا آزمائشیں رکھی تھی، اس کا ان کو شکوہ نہیں تھا، اس لیے ان کے پاس نا ڈیسیژن پاور تھا، اور اللہ نے ان کو نالج دی، حکمن والعلمن۔ آپ دیکھیے علم تو آج بہت ہے، حکم نہیں ہے لوگوں کے پاس، ڈیسیژن پاور نہیں ہے کہ رائٹ چیز کیا کرنا چاہیے، کب کرنا چاہیے۔ تو حکمن کس کو ملتا ہے؟ علم کے ساتھ ساتھ محسنین کو، اوکے، جو بدلے کی خواہش میں اچھا نہیں کرتے ہیں، وہ ہر حال میں اچھا کرتے ہیں۔ اور جس عورت کے گھر میں وہ تھا، اس عورت نے اس کے جی سے پھسلایا اور دروازے بند کر دیے، کہتے ہیں 8 دروازے بند کیے تھے، جو بھی اس کا اللہ نے اس کا نام نہیں بتایا، بہرحال واقعات میں بتاتے ہیں اس کا نام زلیخا تھا۔ حالانکہ اس کے شوہر نے کہا تھا یہ بڑا ہوگا تو ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں گے شاید، لیکن یہ جب یوسف علیہ السلام جوان ہوئے ان کی خوبصورتی پر یہ فدا ہو گئی، اور جب اس کا شوہر گھر میں نہیں تھا تو اس نے یوسف علیہ السلام کو ورگلانے کے لیے اپنی طرف 8 دروازے بند کیے تھے، اور یوسف علیہ السلام غلام تھے، مجبور تھے، اور وہ مالکن تھی نا، وہ مالکن تھی اور یوسف علیہ السلام اس کے غلام، تو دروازے بند کر دیے اور بولی لو آ جاؤ۔ یوسف علیہ السلام نے کہا اللہ کی پناہ، وہ تو میرا آقا ہے۔ یہاں پہ انہوں نے کس کو آقا کہا، اس کے بارے میں تفسیر میں آتا ہے کہ یہاں پہ انہوں نے اللہ کو یاد کیا رب کے طور پر، یا پھر اپنے مالک کو یاد کیا جنہوں نے ان کی پرورش کی۔
بولتے نا کہ ہم نے میں نے ان کا نمک کھایا تو میں غداری نہیں کر سکتا. تو سبحان اللہ، وہ تو میرا آقا ہے، اس نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا. بے شک ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے. ان کو پتا تھا کہ اپنے آقا کے ساتھ، چاہے یعنی اللہ اللہ تعالی ہمارا رب ہے اور ہم اللہ کی نافرمانی کریں، یہ بھی ظلم ہے. اگر کسی کا نمک کھایا ہے، اس نے ہمارے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے، اس کو دھوکہ دینا یہ بھی ظلم ہے. اوکے. اور ظالم کامیاب نہیں ہوتے. ان کو مطلب اس چیز کا مطلب یقین تھا کہ ظالم کامیاب نہیں ہوتے، اس لیے وہ ظلم نہیں کرنا چاہتے، گناہ نہیں کرنا چاہتے تھے. اور البتہ اس عورت نے یوسف علیہ السلام کا ارادہ کیا، اور وہ یوسف علیہ السلام بھی اس کا ارادہ کر لیتا اگر وہ اپنے رب کی نشانی نہ دیکھ لیتا. اللہ نے ان کو برہان دکھایا، اللہ کی نشانی، کیونکہ ان کو اللہ یاد آیا کہ میں اللہ سے کیسے بچوں گا. میں نے جو بھی کرنا ہے اللہ کے لیے کرنا ہے. اگر میں نے یہ کام کیا تو پھر اللہ سے مجھے کون بچائے گا. اس سے ان کو برہان ملا. ان کا جو اخلاص تھا نا، ان کی جو سچائی تھی، ان کا دل جو صاف تھا نا، اس صاف دل کی وجہ سے اور اس میں اللہ کی جو محبت تھی، اس کے وجہ سے اللہ نے ان کو برہان دکھایا. اسی طرح ہوا تھا کہ ہم اس سے برائی اور بے حیائی کو پھیر دیں. برائی اور بے حیائی کس طرح سے پھرتی کہ اللہ خود گواہی دے رہے ہیں یوسف علیہ السلام کے بارے میں کہ بے شک وہ ہمارے خالص کیے ہوئے بندوں میں سے تھا، المخلصین میں سے تھا، یعنی کہ مخلص تھا، ایک دم صاف دل کا، جو بھی کرے اللہ کے لیے کرے، اللہ کے خاطر کرے. اخلاص ہے نا. سورہ اخلاص کیا ہے؟ سورہ اخلاص کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس میں اللہ کے بارے میں ہے کہ اللہ ایک ہے، اللہ الصمد ہے، اس کی نہ اولاد ہے نہ ماں باپ، اور اس جیسا کوئی نہیں ہے. تو جب انسان مطلب ایک اللہ کی عبادت کرتا ہے اور صرف اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے فرما برداریاں کرتا ہے، گناہ چھوڑتا ہے اور نیکیاں کرتا ہے، تو مخلص ہوتے ہیں یہ لوگ، ہے نا. تو اللہ نے کیا کہا کہ بے شک وہ میرے مخلص بندوں میں سے تھا. اور وہ دونوں دروازے کی طرف دوڑے. اب یوسف علیہ السلام اپنے آپ کو بچانے کے لیے دروازے کی طرف دوڑے تو پیچھے وہ عورت بھی دوڑی، اور اس عورت نے اس کی قمیص پیچھے سے پھاڑ دی، اور دونوں نے اس کے خاوند کو دروازے کے پاس پایا. تو وہ جھٹ سے بولی کہ اس کی سزا کیا ہے جو تیری بیوی سے برائی کا ارادہ کرے، سوائے اس کے کہ اسے قید کیا جائے یا دردناک عذاب دیا جائے. یوسف علیہ السلام نے کہا اس نے مجھے میرے جی سے پھسلایا، یعنی کہ اس نے مجھے ورگلانے کی کوشش کی. اور اس عورت کے خاوند میں سے ایک شاہد نے گواہی دی، خاندان میں سے، سوری، اس عورت کے خاندان میں سے. اب کیا ہوا کہ جب یہ مسئلہ پیش آیا تو کہیں نہ کہیں اس کے شوہر کو پتا تھا کہ یوسف علیہ السلام تو بڑے نیک ہے، اچھے ہیں، اتنے ٹائم سے ان کے گھر میں، تو جانتے تھے کہ وہ کیسے. اور یوسف علیہ السلام کہہ رہے تھے کہ میں نے یہ نہیں کیا، اور وہ بلیم ڈال رہی تھی، جھوٹا بلیم ان کے اوپر. تو پھر اس عورت کے خاندان سے ایک گواہ کو بلایا گیا. اور آپ دیکھیے، اچھا ہے نا کہ اس عورت کے خاندان میں سے تھا. اوکے. تو اس نے کیا کہا کہ اگر یوسف کی قمیص آگے سے پھٹی ہے تو وہ عورت سچی ہے، اور اگر اور یوسف علیہ السلام جھوٹے ہوں گے پھر. اوکے. اور وہ جھوٹوں میں سے ہے. اور اگر یوسف کی قمیص پیچھے سے پھٹی ہے تو وہ عورت جھوٹی ہے اور وہ یوسف سچا ہے. یہ فیصلہ تھا اس عورت کے گھر کے مرد کا، جس کو بلایا گیا تھا انصاف کرنے کے لیے. پھر جب اس عزیز نے یوسف علیہ السلام کی قمیص پیچھے سے پھٹی ہوئی دیکھی تو کہنے لگا بے شک یہ تم عورتوں کے مکر و فریب میں سے ہے، بے شک تمہارا مکر بہت بڑا ہے، بڑا خطرناک مکر کرتی ہیں عورتیں. یہ کہا ان کیدکن عظیم. سبحان اللہ. آپ دیکھیے، زمین پہ مردوں کے لیے اگر سب سے بڑا فتنہ ہے تو وہ عورت کی شکل میں. سبحان اللہ. اللہ حفاظت کرے سب کی، سب کی، عورتوں کی، مردوں کی. اور عورت کے مکر سے اللہ تعالیٰ بچائے، اور عورت کو مکر کرنے سے بچائے.
کیونکہ یہ قرآن میں آیا، دیکھیے کہ اس کا شوہر کہتا ہے کہ انہو من کیدکن ان کیدکن عظیم، کہ یہ تم عورتوں کے مکر و فریب میں سے ہے، بے شک تمہارا مکر بہت بڑا ہے، بہت خطرناک۔ سبحان اللہ۔ اور اللہ رحم کرے، کیونکہ جہنم میں بھی عورتیں زیادہ رہیں گی ان کی ناشکریوں کی وجہ سے، جو وہ اپنے شوہر کی ناشکری کرتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور آپ دیکھیے جو قوم صالح علیہ السلام، صالح علیہ السلام کی قوم پر جو عذاب آیا نا، وہ عذاب کے پیچھے وہ جو جس شخص نے اس اونٹنی کے کوچے کاٹی تھی، کدار بن سالف اس کا نام ہے، تو اس کے بارے میں آتا ہے کہ اس کو کس نے بھڑکایا تھا؟ ایک عورت نے، بڑی خوبصورت عورت تھی، اس نے وعدہ کیا تھا کہ میں شادی کروں گی، تم اس اونٹنی کو ختم کرو۔ وہاں پہ بھی عورت کا فتنہ تھا۔ اگر آپ اس میں جاؤ گے نا قصص الانبیاء میں، تو آپ کو پتہ چلے گا یہ چیز، کہ اس میں بھی عورت کا فتنہ۔ حابیل اور قابیل کے قصے میں بھی یہ تھا کہ وہ جو حابیل کی شادی جس سے ہونے والی تھی، قابیل کو وہ پسند آ گئی تھی، جس کی وجہ سے اس نے کہیں نہ کہیں حسد کیا، یہ بھی آتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور مطلب اس طرح کا، بہرحال وہاں پہ تو عورت کا کوئی وہ نہیں تھا، وہ تو قابیل کا وہ تھا غلطی۔ کہنے کا بات یہ ہے کہ عورت آزمائش بن سکتی ہے، عورت آزمائش بن سکتی ہے، اور اگر عورت مکر پہ اتر آئے تو بڑی خطرناک ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب عورتوں کو بچائے۔ آپ دیکھیے سبحان اللہ، عورتیں ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر اتنی صلاحیت رکھی ہے نا، کہ اگر وہ چاہیں تو وہ اپنے شوہر سے کوئی بھی چیز منوا سکتی ہیں، کوئی بھی چیز جو وہ چاہتی ہیں، اگر وہ کرنا چاہتی ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے جو نیک عورتیں ہوتی ہیں نا، وہ اپنے شوہر کو اچھی چیزوں میں ہی سپورٹ کرتی ہیں، مدد کرتی ہیں، اچھے مشورے دیتی ہیں۔ اچھی عورتیں بھی ہیں الحمدللہ، جو انشاءاللہ آگے قرآن میں آئے گا کہ صحابیات کا بھی ایک واقعہ ہے، کہ جہاں پر ان سے جو ایک غلطی ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں، تو وہ انشاءاللہ آگے ہم پڑھیں گے۔ لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ آپ دیکھیے ایک انسان کو جب اپنی غلطی سمجھ میں آتی ہے اور وہ سچی توبہ کر لے اور سدھر جائے، اللہ کو بس یہ چاہیے کہ جیسے ہی ریئلائز کرو نا کہ مجھ سے غلطی ہو رہی ہے، مجھے شیطان بھٹکا رہا ہے، فوراً اللہ سے معافی مانگ کے، سچی توبہ کر کے، نیکیاں کر کے، اصلاح یعنی کہ کریکشن کر کے انسان جب زندگی جیتا ہے نا، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تو غفور الرحیم ہے، وہ معاف کر دیتا ہے۔ اوکے، میں نے ریئلائز کرنا کہ غلطی ریئلائز کرنا اور معافی مانگنا اور کریکشن کرنا۔ تو اب مصر وہ جو عزیز تھے جن کے مطلب یوسف علیہ السلام غلام تھے، انہوں نے کہا کہ اے یوسف، اس بات سے درگزر کر، اس کو مطلب سمجھ میں آ گیا تھا کہ بیوی غلط ہے، تو کہا کہ درگزر کرو، اوکے، اس کو اگنور کرو، اور بیوی سے کہا کہ تو اپنی گناہ کی بخشش مانگ۔ آپ دیکھو وہ اچھا انسان ہے، اس نے کہا اپنی بیوی سے کہ استغفار کر اپنی گناہ کے لیے، اوکے، بے شک تو ہی خطا کار ہے۔ اور شوہر میں اور شہر میں عورتیں کہنے لگی، اب کیا ہوا نا کہ فیمس ہو گیا کہ عزیز کی جو بیوی ہے اس کا دل غلام پہ آ گیا ہے، اور وہ اس طرح کی حرکتیں کر رہی ہے، تو اس کی بڑی بے عزتی ہوتی ہے۔ لوگ اس کے بارے میں پیٹھ پیچھے، جو عورتوں کا عموماً کام ہوتا ہے نا اپنے کٹی پارٹیز میں، یا پھر غیبتیں کرنا اور چگلیاں کرنا، تو وہ ان کا وہ کلچر میں تھا، وہ چیزیں ہو رہی تھی۔ اور عورتیں کیا کہنے لگی کہ عزیز کی بیوی اپنے غلام کو اس کے جی سے پھسلاتی ہے، اس کے دل میں یوسف علیہ السلام کی محبت گھر کر گئی ہے، بے شک ہم اسے کھلی گمراہی میں دیکھتے ہیں۔ چنانچہ جب اس نے ان کے یعنی کہ جب اس کو پتا چلا عزیز کی بیوی کو کہ اس طرح کی باتیں ہو رہی ہے میرے بارے میں، میری بدنامیاں ہو رہی ہے، اور بولتے نا تھو تھو ہونا، تو اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہے، تو جب اس کو پتا چلا تو ان کی پور مکر باتیں سنی، تو اس نے ان کی طرف پیغام بھیجا، ان کو انوائٹ کیا اور ان کے لیے مسندیں تیار کی، یعنی ایک ایسی اس نے پارٹی ارینج کی کہ جس میں بولتے نا گدے تکیے اور اچھا مطلب ان کے بیٹھنے کے لیے بیٹھک، وہ سب ارینج کیا اس نے، اور اس نے ان میں سے ہر ایک عورت کو ایک چھری دی، اور پھر یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ان کے سامنے نکلا،
यानी उनको फ्रूट्स दिए, फ्रूट्स रखे पार्टी में, और छुरियां दी सबके हाथ में, और कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को इनके सामने आने का। फिर जब उन्होंने उसे देखा तो उन्होंने उसकी शान को बड़ा बड़ा ख्याल किया, मतलब उनको ऐसा फील हुआ जैसे कि ये तो इंसान हो ही नहीं सकता, ये तो फरिश्ता है, इतना खूबसूरत। और अपने हाथ काट डाले और बोली, हाशा लिल्लाह, अल्लाह की पनाह, ये बशर नहीं। क्या कहा? ये इंसान नहीं, ये इंसान नहीं हो सकता, ये तो निहायत मुअज़्ज़ज़ फरिश्ता है। उसने कहा, यही तो है वो शख्स जिसके बारे में तुम मुझे मलामत करती थी, और मैंने ही उसे उसके जी से फिसलाया था, लेकिन उसने खुद को बचा लिया। अब आप देखो, ये इतनी बेशर्म हो गई, इतनी बेहया हो गई है कि बजाय इसके कि उसे अ, मतलब एक शादीशुदा औरत होने के बावजूद उसने जो ऐसा किया काम, उस पे उसे शर्मिंदगी होना चाहिए था, तो वो शर्मिंदा नहीं थी, बल्कि फखर से बोल रही है। क्या कह रही है? कि इसने खुद को बचा लिया। अब अगर इसने वो ना किया जो मैं इसको हुक्म देती हूँ, तो इसे जरूर कैद किया जाएगा, और यकीनन वो बेइज्जत होने वालों में से होगा। सुभान अल्लाह। मतलब वो बोलते ना, प्यार में पागल होना। टोटली इसका जहन जो है ना खराब हो चुका था, और इसे कुछ भी मतलब ना इज्जत की पड़ी थी, जो गुनाह कर रही है तो अल्लाह का भी डर नहीं, कुछ नहीं, इस तरह की वो हो गई थी। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, मुझे कैद खाना उससे ज्यादा पसंद है जिसकी तरफ ये औरतें मुझे बुलाती है, और अगर तूने उनका मकर मुझसे दूर ना किया तो मैं उनकी तरफ माइल हो जाऊंगा और मैं जाहिलों में से होऊंगा फिर। अब आप देखिए, पहले तो एक औरत का मुकाबला करना था, अब तो इतनी सारी औरतों का मुकाबला करना है। तो उन्होंने कहा कि अ, अच्छा, मतलब मैं अगर इनकी बातों में नहीं आता हूं तो मुझे जेल में डाल देंगे, जेल चलेगा मुझे। उन्होंने अल्लाह से पनाह मांगी, अल्लाह से दुआ की। इस मुश्किल वक्त में उन्होंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह से पनाह मांगी। अब आप देखिए, पहले तो एक औरत मकर कर रही थी, और उसका मकर, उसके शौहर ने क्या कहा कि तुम औरतों का मकर बहुत बड़ा होता है। अब इतनी सारी औरतें मिलके मकर कर रही, तो कितना बड़ा मकर कर रही होंगी। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को पुकारा, कहा कि ऐ मेरे रब, जेल मुझे महबूब है इससे, उससे कि जो जिस गुनाह की तरफ ये लोग मुझे बुला रहे हैं, मैं तेरी नाफरमानी नहीं कर सकता। आप देखिए, लोगों की चाल से अल्लाह ही बचा सकता है, इसीलिए हमको हर हाल में अल्लाह ही से मदद मांगना है कि अल्लाह तू हमारी मदद कर, अल्लाह तू मुझे पनाह में ले ले इनके मकर और इनके फरेब से। और जहालत जो होती है ना, वो बड़ी खतरनाक होती है। आप देखिए, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर मैं इनकी बातों में आ गया तो मैं जाहिलों में से हो जाऊंगा। इंसान की जहालत उसे गुमराह कर सकती है, उसे नुकसान दे सकती है, वो गुनाह में पड़ सकता है। एक इंसान को इल्म ना होना तो वो गुनाह कर सकता है। ओके। तो उन्होंने क्या कहा कि हालांकि जेल, आप देखिए, जेल में जाएंगे बदनामी होगी, जेल में जाएंगे वहां पे तो इतने बड़े बड़े मुजरिम, कोई कातिल, कोई चोर डाकू, ऐसे लोग होते हैं। उन्होंने कहा वो चलेगा मुझे, बदनामी चलेगी जेल में जाने की, क्योंकि जेल में कौन जाते? क्रिमिनल्स जाते हैं। उन्होंने कहा, अल, अल्लाह की नाफरमानी करने से बेहतर है कि मैं जेल में चला जाऊं। सुबहान अल्लाह। क्योंकि दुनिया का, और जेल में आप देखिए, मुजरिमों को सजा दी जाती है, तकलीफें दी जाती है, तो वो उस सजा को झेलने के लिए तैयार थे, क्योंकि कितना भी बोलो, दुनिया की जो सजा है, जिसमें उनकी इज्जत भी जा रही है, उनको टॉर्चर किया जाएगा, और फिर बुरे लोगों के साथ उनको उठना बैठना पड़ेगा, मतलब वो, उन्होंने उसको कहा कि वो चलेगा, लेकिन आखिरत का अजाब नहीं चाहिए, जहन्नम का अजाब नहीं चाहिए, क्योंकि यहां रहूंगा, बाहर ये लोग मजबूर करेंगी, गलत काम के लिए मजबूर करेंगी। जेल में रहूंगा, कम से कम ये लोग मजबूर तो नहीं करेंगे। ठीक है, तकलीफ होगी, सजा मिलेगी, वो अपनी जगह दुनिया की वो तकलीफ चलेगी, लेकिन आखिरत की तकलीफ नहीं चाहिए, जहन्नम की तकलीफ नहीं चाहिए, अल्लाह की नाराजगी की, अगर अल्लाह नाराज हो गया तो फिर वो तकलीफ नहीं चाहिए। चुनांचे उसके रब ने उसकी दुआ कबूल कर ली, फिर उसने उससे उन औरतों का मकर दूर कर दिया। बेशक वही खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है।
अल्लाह को पता था उनकी हालत, अल्लाह ने उनकी दुआ सुन के कबूल कर ली। उन्होंने जेल मांगा, उनको जेल दे दिया। उन्होंने जेल क्यों मांगा? क्योंकि बाहर का माहौल खराब था, जेल से भी खराब बाहर का माहौल था, तो उन्होंने कहा जेल चलेगा। सुबहान अल्लाह। आप देखिए, हम सोच नहीं सकते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम किस लेवल पर उनको, इस मौके पर वो जो उन्होंने डिसाइड किया और अल्लाह से जो दुआ की, हालांकि अपने लिए मुश्किल नहीं मांगना चाहिए, है ना? अपने लिए तकलीफ कभी नहीं मांगना चाहिए, अपने लिए कभी कोई बुरी चीज नहीं मांगना चाहिए। यहाँ पे उनकी समझदारी आप देखिए कि उनको पता था कि जेल की तकलीफ उतनी बड़ी तकलीफ नहीं है जितनी बड़ी तकलीफ बाहर। अगर वो उन औरतों के बातों में आ जाते तो वो औरतें उनको बड़ा अच्छा रखती, दुनियावी माल दौलत सब देती, लेकिन अल्लाह के नजदीक उनका क्या होता है? क्योंकि वो जीना होता ना, और जीना बहुत बड़ा गुनाह है। तो इतना बड़ा मतलब, सुभान अल्लाह। हालांकि वो मजबूर थे, क्योंकि वो गुलाम थे ना, तो वो मजबूर थे। अगर वो बाहर रहते, और गुलाम का काम क्या होता है? मालिक जो बोले सुनना, मालिक को इनकार नहीं कर सकते। तो वो इतने मजबूर थे कि वो, सुभान अल्लाह, अगर जैसे जब इंसान मजबूर होता है ना, तो मजबूरी में किया हुआ गुनाह कराहत के साथ माफ होता है ना। लेकिन आप देखिए यहाँ पर, अगर आप देखिए, सुभान अल्लाह, यहाँ पर उन्होंने कहा मुझे जेल दे दो, चलेगा, लेकिन वो गलत काम मुझे नहीं करना है। यानी वो ऑप्शन जिसको बोलते हैं ना लास्ट ऑप्शन, उन्होंने उस लास्ट ऑप्शन को चुना। सुभान अल्लाह। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, तो वो लोग क्या कहते हैं कि अम, जैसे कोई गलत कर रहा है तो वो कहते हैं कि अरे उसने मजबूरी में गलत किया। तो कितनी मजबूरी थी? क्या यूसुफ अलैहिस्सलाम जितनी मजबूरी थी? हम्म। यूसुफ अलैहिस्सलाम की मजबूरी बहुत बड़ी थी, वो गुलाम थे, और गुलाम की अपनी कोई हैसियत नहीं होती है, और अब उसका कोई मर्जी नहीं होता है, वो अपनी मर्जी नहीं चला सकते थे। आज हम और आप में कोई गुलाम नहीं है, हम सब आजाद है, हमको कोई ऐसी मजबूरी लाहिक नहीं है। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम इतने मजबूर होने के बावजूद उन्होंने गलत काम नहीं किया और उन्होंने जेल को चुना। सुभान अल्लाह। कोई मजबूरी इतनी बड़ी नहीं होती कि जिसमें इंसान अल्लाह की नाफरमानी करे। और अगर वाकई वैसी जान जाने वाली मजबूरी हो तो अल्लाह माफ कर देता है। लेकिन सुभान अल्लाह, आप देखिए यहाँ पे यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाकये में हम लोगों को क्या बात पता चल रही है, क्या बात समझ में आ रही है? कि उन्होंने जो लास्ट ऑप्शन है, हालांकि वो ऑप्शन ऐसे देखा जाए तो कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है, लेकिन उनके पास इसके अलावा ऑप्शन नहीं था। उन्होंने बड़े फितने से कहा छोटा फितना चलेगा, कम से कम गुनाह से तो बचेंगे, वहां पे मजबूर तो नहीं किए जाएंगे गुनाह करने के लिए। चुनांचे उसके रब ने उसकी दुआ कबूल कर ली, फिर उसने उससे उन औरतों का मकर दूर कर दिया। बेशक वही खूब सुनने वाला और खूब जानने वाला है। फिर निशानियां देख लेने के बाद उन लोगों को यही सूझा कि वो उसको कुछ अरसे तक बहरहाल कैद रखें। क्या निशानियां देखी उन्होंने, लोगों ने, जिन्होंने उनको जेल में डाला? कि सारी औरतें दीवानी हो गई हैं। अब इतनी सारी औरतों को तो जेल में नहीं डाल सकते, चलो इन्हीं को जेल में डाल दो। उन्होंने सोचा कि चलो यही बेस्ट है कि इनको जेल में डाल दो। हम्म। तो वो गुनाह जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किया नहीं था, उसकी सजा उनको मिली जेल में रहने की। गुनाह किसी और का था, सजा यूसुफ अलैहिस्सलाम झेल रहे थे। और उसके साथ कैद खाने में दो जवान भी दाखिल हुए। उनमें से एक ने कहा बेशक मैं खुद को देखता हूं कि शराब निचोड़ रहा हूं, और दूसरा बोला कि बेशक मैं खुद को देखता हूं कि अपने सर पर रोटियां उठाए हुए हूं, उनमें से परिंदे खा रहे हैं। तो तू हमें इनकी ताबीर बता, बेशक हम तुझे नेक समझते हैं। अब आप सोचिए, इसमें ये जो दो कैदी थे, नौजवान क्रिमिनल्स थे, इन्होंने इनके ऊपर यानी कि राजा को जान से मारने का इनके ऊपर इल्जाम था। एक बावर्ची था और एक, मतलब इस तरह से, मतलब ये लोग इस टाइप, इनके ऊपर जो सजा थी ना, सजाए मौत थी। अब
انہوں نے جو خواب دیکھا، انہوں نے آ کے یوسف علیہ السلام سے جب پوچھا، تو ان کو کیسے پتا چلا کہ یوسف علیہ السلام سے پوچھنا بہتر رہے گا؟ کیونکہ یوسف علیہ السلام جیل میں بھی اچھے کام کرتے تھے، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے، اچھی باتیں کرتے تھے، ان کو اچھے مشورے دیتے تھے. تو ان کو مطلب جیل میں ان کریمنلز کو فیل ہوا کہ یہ نیک انسان، وہ خدمت کرتے تھے سب کی. تو ان سے بات کرتے، ان سے پوچھتے، یہ شاید ہمیں اچھا مشورہ دے. اوکے. تو آپ دیکھیے، ہم نے لوگوں کے ساتھ ہر حال میں اچھا کرنا، چاہے انسان کہیں بھی رہے، کسی کے ساتھ بھی رہے. یوسف علیہ السلام نے اچھا کیا، اس لیے کریمنلز بھی ان کے بارے میں اچھا ہی سوچ رہے ہیں کہ یہ اچھا انسان ہے، ان سے بات کر کے دیکھتے ہیں. اوکے. تو اور آپ دیکھیے، کسی کو بھی جس سے ہم دین کی دعوت دیتے ہیں، تو پہلے ہم نے ان کی، اگر ہم نے ان کے ساتھ اچھائیاں کیے ہیں، ہم نے ان کے ساتھ بھلائیاں کیے ہیں، ہم نے ان کی خدمت کی ہے، تو پھر وہ ہماری بات سنتے ہیں، ہمارے پاس آتے ہیں. تو یہ بھی ایک یہاں پر ہمارے لیے سبق ہے. یوسف علیہ السلام نے کہا کہ جو کھانا تمہیں یہاں ملتا ہے، اس کے آنے سے پہلے میں تمہیں ان کی تعبیر بتلاؤں گا. یہ ان چیزوں میں سے ہے جو میرے رب نے مجھے سکھائی. بے شک میں نے ان لوگوں کو بے شک میں نے ان لوگوں کا دین چھوڑ دیا ہے جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور وہ آخرت کے بھی منکر ہے. کیونکہ مصر میں لوگ اللہ کو نہیں مانتے تھے. جو مصر کی جو قوم تھی، وہاں پہ بچڑے کی عبادت وغیرہ ہوتی تھی نا، وہ لوگ شرک کرتے تھے. تو انہوں نے بتایا یوسف علیہ السلام نے. اب آپ دیکھو، یوسف علیہ السلام کے پاس وہ لوگ آئے تھے خواب کی تعبیر کے لیے. یوسف علیہ السلام نے تبلیغ کا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا، اور بہت اپنائیت کے ساتھ تبلیغ کیا. ان کو کیا کہا کہ کہتے ہیں کہ مطلب بہت پیار سے ان سے بات کی. اوکے. انہوں نے کیا کہا کہ جیسے اپنے بھائی کے ساتھ، کہ مطلب تم میرے بھائی جیسے ہو. اوکے. کہتے ہیں کہ یا صاحب یہ سجن، اوکے، میرے قید خانے کے دوستوں، میرے قید خانے کے دو ساتھیوں. اوکے. دوست نہیں، ساتھی کہا انہوں نے. دوست نہیں کہا، ساتھی، مطلب جن کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے، صاحب. تو اس طرح اتنا رسپیکٹ دیا ان کو یوسف علیہ السلام نے. حالانکہ یوسف علیہ السلام، آپ دیکھیے، سبحان اللہ، 40 سال کی عمر میں نبوت ملتی ہے. تو یوسف علیہ السلام نیک ہے، اللہ کے فرما بردار ہے. ان کو پتا ہے کہ میرے ابا بھی نبی ہے، میرے ابا کے ابا بھی نبی ہے، اور ان کے ابا بھی نبی ہے. یعنی ابراہیم علیہ السلام، ان کے بیٹے اسحاق علیہ السلام، ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، اور ان کے بیٹے یوسف علیہ السلام. لیکن وہ کریمنلز کو بھی اتنا رسپیکٹ فلی بات کر رہے ہیں، پیار سے بات کر رہے ہیں، ان کی ہیلپ کر رہے ہیں، ان کی تبلیغ کر رہے ہیں. اچھا فیل کروایا ان کو انہوں نے، اور ان کی خیر خواہی کی، اور ان کو بتایا کہ اچھا ٹھیک ہے، میں تمہارے جو کوشچن ہے اس کا جواب دوں گا، لیکن کھانا آنے سے پہلے جواب دوں گا. اس سے پہلے میری ایک بات ہے کہ میں کچھ بولنا چاہتا ہوں، کچھ بتانا چاہتا ہوں. پہلے وہ سن لو، اس کے بعد میں تمہارے کوشچن کا آنسر دیتا ہوں. اور میں نے اتباع کی ہے اپنے باپ دادا ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کے دین کی. ہمارے لیے جائز نہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک ٹھہرائیں. یہ اللہ کا ہم پر اور سب لوگوں پر فضل ہے، لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. اکثریت کیا نہیں کرتی؟ شکر گزار نہیں. آپ دیکھیے، شکر گزاری کیا ہے؟ جو انسان شکر گزار ہوتا ہے وہ شرک نہیں کرتا سب سے پہلے، کیونکہ اس کو پتا ہے اللہ کا دیا ہوا ہے سب کچھ. تو اللہ ہی کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اللہ ہی کی عبادت کرنا چاہیے. لیکن اکثریت لوگ یہ بات نہیں کرتے نا، شکر گزار نہیں ہوتے اکثریت. اسی لیے ہم اکثریت کے پیچھے چل بھی نہیں سکتے کہ اکثریت کیا کر رہی ہے. اکثریت غلط کرے گی تو کیا ہم بھی غلط کریں گے؟ نہیں، کیونکہ اکثریت شکر گزار نہیں ہوتی، اکثریت اللہ کی فرما بردار نہیں ہوتی. تو اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم. اے اللہ تعالیٰ، میں تیری پناہ مانگتی ہوں اس بات سے کہ میں تیرے ساتھ شرک کروں. اوکے. اور کہ مجھے پتا ہونے کے باوجود میں شرک کروں، اس سے میں پناہ مانگتی ہوں تجھ سے. اور میں استغفار کرتی ہوں اس چیز کے لیے کہ اگر میں لا علمی میں کچھ ایسا کروں، بخشش مانگتی ہوں تجھ سے. اوکے. اور آج دیکھیے، کثرت سے شکر گزاری کیسے کرتے ہیں؟ دل سے، زبان سے، عمل سے. الحمدللہ کہنا ہے ہر حال میں. میرے قید خانے کے دو ساتھیوں، بھلا کئی جدا جدا معبود بہتر ہیں یا ایک زبردست اللہ؟ آپ دیکھیے،
تعلیم سے پہلے نا تربیت کر رہا، ان سے پوچھ رہا کہ دیکھو کیا بہتر ہے، اتنے سارے الگ الگ لوگوں کو پکارنا بہتر ہے یا ایک اللہ کو پکارنا بہتر ہے؟ کیا بہتر؟ تم اس کے سوا جن کی عبادت کرتے ہو وہ نام ہی تو ہیں جو خود تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے رکھ لیے ہیں۔ اللہ نے ان کی کوئی دلیل نازل نہیں کی ہے۔ اللہ کے سوا کسی کا حکم نہیں، اللہ کے سوا کسی کا حکم نہیں چلتا ہے، حکم صرف اللہ کا چلتا ہے۔ اس نے حکم دیا ہے کہ تم صرف اسی کی عبادت کرو، یہی سیدھا دین ہے، مگر اکثر لوگ علم نہیں رکھتے، اکثریت انسانوں کی لا علم ہے۔ آپ دیکھیے، آج سب سے زیادہ اگر کوئی کتاب پڑھی جاتی ہے تو وہ قرآن ہے، سب سے زیادہ اگر کوئی کتاب حفظ کی جاتی ہے تو وہ قرآن ہے، لیکن سب سے زیادہ کم سمجھی جانے والی کتاب بھی قرآن ہے، کہ کہیں نہ کہیں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ قرآن میں کیا بولا ہے اللہ نے، کیا بتایا ہے اللہ نے، جانتے ہی نہیں ہے قرآن کو، ترجمے تفسیر سے نہیں جانتے، اکثریت انسانوں کی لا علم ہے۔ دین القیم کیا ہے؟ درست دین کیا ہے؟ کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت مت کرو، اللہ کو مانو، اللہ کی مانو، لیکن علم ہی نہیں ہے لوگوں کو۔ آج لوگ اللہ کو چھوڑ کر کس کس کو پکارتے ہیں؟ آپ دیکھو شیعہ کس کو پکارتے ہیں؟ کہتے ہیں یا علی مدد، علی رضی اللہ عنہ مدد کر سکتے ہیں؟ علی رضی اللہ عنہ تو اللہ اللہ کے نیک بندے ہیں، جنتیوں میں سے، ان کو جیتے جی جنت کی خوشخبری ملی، لیکن کیا اللہ کے سوا کوئی اور مدد کر سکتا ہے؟ کوئی نہیں کر سکتا، حکم صرف اللہ کا چلتا ہے، اسی کو پکارنا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے کس کو پکارا؟ جب ان کے اوپر اتنی مصیبتیں آئیں کہ 8 دروازے ان پہ بند کر دیے گئے، کس کو پکارا؟ جب اتنی ساری عورتوں نے مل کے مکر کیا، کس کو پکارا؟ ابراہیم علیہ السلام کو پکارا، اسحاق علیہ السلام کو پکارا، ہم یعقوب علیہ السلام کو پکارا، کس کو پکارا؟ ابراہیم علیہ السلام تو ان کے دادا ہیں، پردادا، جو اللہ کے دوست ہیں، خلیل اللہ، تو کیا یوسف علیہ السلام نے خلیل اللہ کو پکارا کہ آپ میری مدد کر دو؟ نہیں نا، کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا، اللہ کو پکارا، اللہ کے سوا اللہ کے سوا کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکتا ہے۔ آپ دیکھیے ان کے باپ دادا تین تین نسلوں میں نبی ہے، تین تین نسلوں میں نبی کے بیٹے، ان کے باپ نبی کے بیٹے، ان کے دادا نبی کے بیٹے، ان کے پڑدادا نبی، کسی نبی کو پکارا انہوں نے؟ اپنے باپ دادا کو پکارا؟ نہیں نا، اللہ کو پکارا، کیونکہ ان کے باپ دادا نے یہی تعلیم دی ان کو کہ ہر حال میں اللہ کو پکارنا، ہمیں نہیں، اللہ کو پکارنا۔ میری ماں کی ایک تعلیم مجھے ہمیشہ یاد آتی ہے، جب میں شادی ہو کر سعودی گئی نا، تو 21 سال کی عمر تھی میری، اور جب بیٹی ہوئی پہلی تو اس وقت 24 ایئرس کی ہوں گی میں، تو میری امی نے مجھے کہا تھا رخصت کرتے وقت، جب میں اپنی بچے کو لے کے واپس جا رہی تھی، وہ کچھ 2-3 مہینے کی تھی، امی نے کہا دیکھ بیٹا، یہ اللہ کی امانت ہے جو اللہ نے تیرے کو دیا ہے، کچھ بھی ہوگا نا، کچھ بھی تکلیف آئے گی، اولاد اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، وہ اللہ کی مخلوق ہے، اور اولاد کی طرف سے کچھ بھی، کبھی وہ بیمار پڑے، کب کچھ ہوا، تو مجھے یاد مت کرنا، اللہ کو یاد کرنا، اللہ سے بولنا، اللہ ہی شفا دینے والا، اللہ معاملات کو ٹھیک کرنے والا، اللہ کی امانت ہے نا، وہ سنبھالے گا، رکھنا ہے رکھے گا، لینا ہے لے گا، سب اللہ کرنے والا، ہم بھی اللہ ہی کے پاس جانے والے نا۔ ماشاءاللہ بہت اچھے سے میری ممی کے جو الفاظ، جو بھی ان کی جو سمجھ تھی اس حساب سے انہوں نے مجھے یہ بات سمجھائی، لیکن الحمدللہ، اور وہ چیز نے مجھے اتنی ہمت دی نا، میں بتا نہیں سکتی ہوں کہ کتنی اس چیز نے مجھے ہمت دی، کیونکہ وہ میں جس دور کی بات کر رہی ہوں اس ٹائم میں نا موبائل انٹرنیٹ نہیں تھے، اگر میری ماں اور باپ سے مجھے بات کرنا ہوتا تھا نا تو ہفتے میں ایک دن، کبھی کبھار مہینے میں ایک دن، اور 1 منٹ بات کرنے کا نا 8 ریال لگتا تھا، اوکے، یعنی یہاں کا تقریباً ابھی کے حساب سے 160 روپیز سم تھنگ شاید،
تو सुबहान अल्लाह, मतलब उतना एफोर्ड नहीं कर सकते थे हम कि हमारे माँ बाप से बात कर सके। और 2 साल में कभी अम्मी अब्बा से मिलने आना, 4 साल में कभी अम्मी अब्बा से मिलने आना। तो अम्मी की वो तालीम ने मुझे इतना मदद की है ना, कि अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद में मैं बहुत रिलैक्स हो गई। कि जो भी जिंदगी में चैलेंजेस आएंगे अल्लाह की तरफ से, अल्लाह से बोलना है, अल्लाह सब ठीक करेगा। मामला तो अल्लाह के हाथ में है ना, वो ठीक करेगा। सुबहान अल्लाह। और वाकई एक दफा ऐसा हुआ मेरे साथ कि मेरी बेटी इंतहा बीमार हुई, इंतहा यानी बोलते ना कि बच्चा बीमार होते होते अपना हाथ छोड़ देता है जहां पे वो अपना हाथ भी ना उठा सके। उतनी भी ताकत नहीं उसके पास। सुबहान अल्लाह। लेकिन अम्मी की इस बात ने उस टाइम में भी मुझे हिम्मत में रखा कि नहीं, अल्लाह की अमानत है, अल्लाह इसको शिफा देगा। और अल्हम्दुलिल्लाह शिफा मिली। अल्लाह ने दिया, अल्लाह ने रास्ते खोला, अल्लाह ने जरिए बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह। ये चीज, अल्लाह को पुकारो। और मैं तो उस वक्त जिद्दा में थी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए तो मक्का मदीना सब बहुत करीब था। जब चाहो इंशाल्लाह जा सकते हैं, और ऐसा माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो माशाल्लाह, बहरहाल कहने की बात यह है, जिद्दा में ना भी होती तो ये तालीम मेरे लिए बहुत बहुत फायदेमंद थी। मैं उस वक्त टीचर थी, मेरे पास टाइम भी नहीं होता था इतना कि मैं बहुत ज्यादा अल्लाह की इबादत करूं, ना ही मेरे पास इल्म था इतना। मुझे नहीं पता था, मैं कुरान की तफसीर और ये सब नहीं जानती थी। लेकिन मेरी अम्मी की वो बात ने मुझे बहुत मदद किया, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, आमीन या रब। मेरे कैद खाने के दो साथियों, तुम दोनों में से एक, अब यहाँ पे देखो अल्लाह ताला ने बताया कि आप हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ना ख्वाबों की ताबीर सिखाई थी। तो उन्होंने उनके ख्वाब की ताबीर बताई कि तुम दोनों में से एक अपने मालिक को शराब पिलाएगा और दूसरा सूली दिया जाएगा। यानी दूसरे को सजाए मौत मिलेगी क्योंकि उसका जुर्म साबित हो जाएगा। और एक जन आजाद हो जाएगा, और उसके सर में से परिंदे गोश्त खाएंगे, यानी जिसको सजाए मौत मिलेगी। इस मामले का फैसला किया जा चुका जिसके बाबत तुम मुझसे पूछते हो। और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन दोनों में से जिसके मुतालिक समझा था कि वो निजात पाने वाला है, यानी जिसके बारे में उनको पता था कि ये छूट जाएगा, उसे कहा कि तू अपने मालिक से मेरा जिक्र करना, यानी बादशाह से जिक्र करना। फिर शैतान ने उसे अपने मालिक से यूसुफ का जिक्र करना भुला दिया। तो यहाँ पे इसकी ना दो तरीके से तफसीर होती है। एक ये तफसीर है कि वो शख्स भूल गया अपने मालिक से यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिक्र करना, तो किसने बुलाया उसको? शैतान ने बुलाया। ओके। दूसरी इसकी तफसीर ये आती है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम भूल गए अपने मालिक का जिक्र करना, यानी अल्लाह का जिक्र करना, इंशाअल्लाह कहना, या मतलब अल्लाह को याद करना उस मौके पर भूल गए वो, जिसके वजह से वो और कई साल ना जेल में रहे। चुनांचे यूसुफ कैद खाने में कई साल ठहरा रहा। शैतान क्या करता है? इंसान को अल्लाह का जिक्र भुलाता है, शैतान का पर्पस ही है। और उस वजह से कभी कभार क्या होता है ना, हमारी जिंदगी की मुश्किलात जल्दी हल नहीं होते जब हम अल्लाह को भूलते हैं। आप सोचिए, यूसुफ अलैहिस्सलाम जिसकी गवाही खुद अल्लाह दे रहा है कि वो मोहसिन है, मुखलिस है। उनको अल्लाह ने मतलब उनकी इतनी तारीफ की, लेकिन जब उनको शैतान ने अल्लाह का जिक्र भुलाया तो उसके वजह से वो और कई साल जेल में गए। सुभान अल्लाह। और बादशाह ने कहा, बेशक मैं ख्वाब में 7 मोटी गायें देखता हूँ जिन्हें 7 दुबली गाय खा रही है, और 7 सब्ज बालियां और दूसरी खुश्क। ए दरबारियों, अगर तुम ख्वाब की ताबीर कर सकते हो तो मुझे मेरे ख्वाब की ताबीर बताओ। उन्होंने कहा, यह परेशान कुन ख्वाब है और हम ऐसे ख्वाबों की ताबीर जानने वाले नहीं। और वो शख्स जिसने दोनों कैदियों में से निजात पाई थी, उसे यूसुफ मुद्दत के बाद याद आया। बोला, मैं तुम्हें इसकी ताबीर बताऊंगा, लिहाजा तुम मुझे यूसुफ के पास भेजो। अब आप देखिए, उसको खुद तो पता नहीं था, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में उसको याद आया, तो फिर उसने कहा कि मैं पूछ के बताता हूँ। आप देखिए, हमें भी अगर कोई चीज पता ना हो, जिनको पता है उनसे पूछ के बताना चाहिए। उसने जाकर कहा कि ए यूसुफ, ए मेरे बहुत ही सच्चे। अब आप देखिए, लोग उनको सिद्दीक के तौर पे जानते थे कि ये बहुत सच्चा इंसान है। सोचिए, जेल में है यूसुफ अलैहिस्सलाम, लेकिन लोग उनको मोहसिन और सिद्दीक के नाम से जानते हैं। हमें इस ख्वाब की ताबीर बतलाइए कि 7 मोटी गायें हैं जिन्हें 7 दुबली गायें खा रही है, और 7 अ, हरी बालियां हैं और दूसरी खुश्क, ताकि मैं लोगों की तरफ लौटूं ताकि वो जान ले। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम 7 साल लगातार
کاشت کرو گے یعنی کہ کھیتی کرو گے، چنانچہ تم جو فصل کاٹو تو وہ اس کی بالیوں ہی میں رہنے دو، سوائے تھوڑی مقدار کے جو تم کھاؤ، پھر اس کے بعد 7 سال سخت آئیں گے، سخت آئیں گے مطلب اس وقت پانی نہیں برسے گا، تم کھیتی نہیں کر پاؤ گے، سوکھا رہے گا، تو وہ کھا جائیں گے اسے جو تم نے ان کے لیے ذخیرہ کیا ہوگا، سوائے تھوڑے سے غلے کے جو تم بطور بیج محفوظ رکھو گے، پھر اس قحط سالی کے بعد 1 سال آئے گا، اس میں لوگ بارش پائیں گے اور وہ اس میں رس نچوڑیں گے، یعنی کہ پھر اس کے بعد میں کیا ہوگا، بارش آئے گا اور کافی مطلب پھل فروٹ ہوگا، تو یعنی کہ پہلے 7 سال کیا ہوگا کہ جمع کرنا ہے، جو فصلیں ہوں گی اس کو جمع کرنا ہے، پھر 7 سال کیا کرنا ہے، مطلب جمع کر کے جتنا ضرورت جتنا ہی کھانا ہے، پھر بعد میں جو 7 سال ہوں گے جو مشکل حالات ہوں گے اس وقت یہ جو جمع کر کے رکھا ہے اس کو یوز کرنا، اوکے، اور پھر 15ویں سال میں کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اتنا پانی برسائے گا کہ لوگ بہت کھائیں گے پیئیں گے، جوس وغیرہ بھی، اس مطلب پھل کافی ہوگا، اور بادشاہ نے کہا تم اسے میرے پاس لے آؤ، مطلب جب اب خواب کی تعبیر بتا دیے، بادشاہ کو بڑا اچھا لگا، پھر جب اس کے پاس قاصد آیا تو اس نے کہا، یعنی یوسف علیہ السلام کے پاس جب قاصد آتا ہے کہ بادشاہ تمہیں بلا رہا ہے آ جاؤ، تو انہوں نے کہا کہ تو اپنے مالک کے پاس لوٹ جا اور اس سے پوچھ کہ ان عورتوں کے معاملے کی کیا حقیقت ہے جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے، بے شک میرا رب ان کا مکر خوب جانتا ہے۔ اب کتنا اچھا اپورچونٹی ہے یوسف علیہ السلام کے پاس کہ قید سے رہا ہو جائے، بادشاہ بلا رہا ہے، لیکن آپ دیکھیے یوسف علیہ السلام کی فکر کیا ہے کہ پہلے جو ان کے اوپر تہمت لگی ہے پہلے وہ دور کیا جائے، ہے نا، انہوں نے کتنے سال انتظار کیا اپنے تہمت کو دور کرنے کے لیے، اور اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع دیا تو انہوں نے اس موقع سے مطلب فائدہ اٹھایا کہ پہلے یہ چیز، پہلے میرے ساتھ جو ناانصافی ہوئی ہے پہلے وہ انصاف ہو۔ بادشاہ نے عورتوں سے کہا تمہارا معاملہ کیا ہے جب تم نے یوسف علیہ السلام کو اس کے جی سے پھسلایا تھا؟ وہ بولی ہاشا للہ، اللہ کی پناہ، ہمیں اس کی ذات میں کوئی برائی معلوم نہیں ہے۔ عزیز مصر کی بیوی نے کہا اب حق واضح ہو گیا ہے، اب حق واضح ہو گیا ہے، میں نے ہی اسے اس کے جی سے پھسلایا تھا اور بلا شبہ وہ سچوں میں سے ہے، کیونکہ وہ سچ بول رہے ہیں، وہ میں غلط تھی، میں نے ان کو اکسایا تھا، انہوں نے کبھی غلط نہیں کیا، ساری عورتوں نے بھی گواہی دی، اور امراۃ العزیز نے یعنی جن کو زلیخا کہتے ہیں انہوں نے بھی گواہی دی۔ یوسف علیہ السلام نے کہا یہ اس لیے کہ وہ عزیز جان لے، یعنی ان کا جو مالک جس نے ان کو خریدا تھا کہ وہ جان لے کہ بے شک میں نے خیانت نہیں کی، میں نے اس کے غیر حاضری میں کوئی خیانت نہیں کی، اور یہ کہ بے شک اللہ تعالیٰ خائنوں کا مکر نہیں چلنے دیتا۔ اب دیکھیے جس نے خیانت کی اس کا مکر بھی اللہ نے چلنے نہیں دیا، کون ہے وہ؟ اس کی بیوی، عزیز کی بیوی، اور اگر وہ خیانت کرتے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی نہیں چلنے دیتا، لیکن انہوں نے تو خیانت کی ہی نہیں، وہ چاہتے تھے کہ یہ چیز ثابت ہو، اور آپ دیکھیں کیونکہ وہ نبی بھی ہے نا، اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت بھی دینا ہے، تو نبی جو ہوتے ہیں نا ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کوئی بھی داغ جو ہے باقی رہنے نہیں دیتے ہیں، اور وہ داغ کو ہٹانا ضروری ہوتا ہے کیونکہ آگے ان کو نبوت کا کام کرنا ہے، اور ایک انسان جس کے اندر تقویٰ ہوتا ہے، جو ایک اچھا انسان ہوتا ہے تو اس کے ساتھ بالآخر اچھا ہی ہوتا ہے، ایک جو گنہگار ہوتا ہے تو اس کے ساتھ اس گناہ کی وجہ سے پھر گناہ ہوتا ہے، یعنی غلط ہوتا ہے، یعنی کہ سوری میں کیا کہہ رہی ہوں کہ گناہ کے وجہ سے اس کو تکلیف دیکھنی پڑتی ہے، اس کی ذلت اور رسوائی ہوتی ہے 4 لوگوں کے بیچ میں، اوکے، یہ اس کے گناہ کا نتیجہ ہوتا ہے کہ جو اس کی اپنی کمائی اس کے آگے آتی ہے، اوکے، نیک لوگوں کی نیکی ان کے آگے آتی ہے چاہے پھر ان کو کتنی بھی تکلیف سے گزرنا پڑے، اوکے، وہ تکلیف تو اللہ کی طرف سے کیا ہوتا ہے، ان کے درجات کی بلندی کا سبب ہوتا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں یوسف علیہ السلام غلطی نہیں کیے لیکن اتنے سال جیل میں رہا، تو وہاں پہ انہوں نے جو صبر کیا اس سے ان کے درجات کی بلندی ہوئی، اور جنہوں نے گناہ کیا تھا لیکن آرام سے جی رہے تھے، جیل میں تو نہیں تھے نا وہ عورتیں، سب آرام سے جی رہے تھے اپنا، لیکن ان کو کیا ملی؟ ذلت اور رسوائی ملی،
یہ اللہ کا قانون ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ اللہ کا قانون ہے جو ہوتا ہے. اس میں آپ دیکھیے نیک لوگوں کے لیے تسلیاں بھی ہے نا. تو اب آپ دیکھیے اور میں اپنے نفس کو بری نہیں کرتا, بے شک نفس تو برائی پر اکساتا ہے. نفس کیا ہے؟ نفس امارہ ہے. نفس امارہ ہر انسان کے اندر ہے. نفس امارہ انسان کو برائی کرنے پہ ابھارتا ہے کہ برا کرو برا کرو. اوکے, تو یہ چیزیں انبیاء کے ساتھ بھی ہوتی ہے کہ نفس ان کو بھی, آپ دیکھیے سبحان اللہ, اگر ایسا ہوتا کہ ان کے پاس نفس نہیں ہوتا, نفس امارہ, تو پھر تو سبحان اللہ آپ دیکھیے پھر لوگ کیا کہتے کہ وہ تو نبی ہے نا, تو اس لیے جو ہے ان کے تو نفس امارہ ہے ہی نہیں. تو کیا لوگ پھر ان کو اس طرح فالو کرتے؟ نہیں کرتے, ہے نا, کیونکہ لوگ کہتے کہ نہیں ان کا تو نفس امارہ نہیں تھا. لیکن آپ دیکھیے نفس امارہ اللہ نے نبیوں میں بھی رکھا, لیکن انبیاء کی حفاظت کیسے ہوتی ہے کہ وہ اللہ کو اتنا زیادہ یاد کرتے اور اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ ڈرتے ہیں, سب سے زیادہ تقوی والے ہوتے ہیں اور محسن ہوتے ہیں, مخلص ہوتے ہیں. تو یہ ساری خوبی ہوتی ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ ان کو ان کی جو ہے نا حفاظت کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور اسی لیے آپ دیکھیں انبیاء کو اللہ تعالیٰ جو معصوم رکھتا ہے ان کی حفاظت کرتا ہے. اور اس میں یہ چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے یہاں پہ یوسف علیہ السلام بتا رہے ہیں نا کہ میں اپنے نفس کو بری نہیں کرتا, بے شک نفس تو برائی پر اکساتا ہے, مگر جس پر میرا رب رحم کرے. یعنی انبیاء پر بھی رب اپنی رحمت سے ان کو برائی سے بچاتا ہے. اگر رب رحم نہ کرے نا تو کوئی نہ بچ سکے. تو اسی لیے ہم کو نا رب سے اس کی رحمت مانگنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تو ہم پہ رحم فرما اور ہمیں گناہوں سے پاک کر, ہمیں گناہوں سے بچا. ہم سے جو غلطیاں ہو جائے اللہ تعالیٰ تو ہمیں بخش دے, اور ہم پہ رحم کرتے ہوئے آئندہ ہمیں اس گناہ سے بچا کہ وہ گناہ ہم سے نہ ہو آئندہ. یوسف علیہ السلام نے یہاں پہ کہا کہ نفس تو برائی پہ اکساتا ہے مگر جس پر میرا رب رحم کرے. تو انبیاء پہ اللہ کی رحمت ہوتی, ہمیں بھی اللہ کی رحمت مانگنا چاہیے, اللہ تو مجھ پہ رحم کر, اگر تو نے رحم نہیں کیا تو میں کہیں کی نہیں رہوں گی. اوکے. اچھا, تفسیر میں یہ بھی آتا ہے کہ یہ بات اس عورت نے کہی, یعنی جو زلیخا ہے نا اس نے کہی. یہ بھی آتا ہے کہ اس نے ریئلائز کیا اپنی غلطی کو, اور بادشاہ نے کہا اسے میرے پاس لاؤ, میں اسے اپنی ذات کے لیے مخصوص کروں گا. پھر جب اس نے یوسف علیہ السلام سے گفتگو کی تو تو کہا کہ یقیناً آج تو ہمارے یہاں مرتبے والا امین ہے, مکین اور امین ہے. آپ دیکھیے سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ نے ان کو جب ان ساری تکلیفوں سے نجات دی تو انہیں اتنی عزت عطا کی, اوکے, کہ ان کو بادشاہ نے اپنے لیے اسپیشل عہدہ دے کر چنا. کیونکہ بادشاہ ان کو عہدہ بھی دے رہا ہے اور بادشاہ یہ اقرار کر رہا ہے کہ وہ امانت دار امین ہے. تو ان کو کیا عہدہ دیا گیا تھا؟ ان کو عہدہ دیا گیا تھا کہ خزانچی کا, کہ جو خزانے تھے راجا کے اس کو وہ سنبھالیں گے, امین امانت دار. یوسف علیہ السلام نے کہا مجھے زمین کے خزانوں یعنی پیداوار پر نگران مقرر کر دیجئے, بے شک میں خوب نگہبانی کرنے والا, خوب جاننے والا ہوں. اور آپ دیکھیے سبحان اللہ, کیونکہ ان کی مہارت تھی اس میں اور وہ امانت دار تھے, اس لیے انہوں نے یہ پوزیشن مانگی سامنے سے. پوزیشنز تو الگ الگ منسٹر کے الگ الگ پوزیشنز ہوتے ہیں, لیکن انہوں نے باقاعدہ جو یوسف علیہ السلام کے اندر جو علم تھا اور جو خوبی تھی اس بیسس پر انہوں نے کہا کہ تم اگر مجھے عہدہ دینا ہی چاہتے تو یہ والا عہدہ دو, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ والا عہدہ میں ایک دم اچھے سے نبھا سکتا ہوں. اسی لیے آپ دیکھیے جب ہم ووٹنگ کرتے ہیں نا تو انہی کو ووٹ کرنا چاہیے جو اس کرسی کے لائق ہو, جن کے اندر اس کرسی کے مطابق علم بھی ہو اور وہ امانت داری بھی ہو ان کے اندر. لیکن بہت کم ہے آج کے زمانے میں ایسے لوگ, یہ بات الگ ہے. اور اس طرح ہم نے یوسف علیہ السلام کو زمین مصر میں اقتدار دیا, وہ اس میں جہاں چاہتا قیام کرتا, ہم اپنی رحمت سے جسے چاہتے ہیں نوازتے ہیں, اور ہم نیکیوں کا اجر ضائع نہیں کرتے, نیک لوگوں کا. آپ دیکھیے نیکوں کا اجر اللہ ضائع نہیں کرتا. جو انسان نیک ہوگا نا چاہے وہ کتنی بھی تکلیفوں سے گزرے,
आखिरकार उसे इज्जत और अल्लाह की रहमत और दुनिया की कामयाबियां सब मिलती है। अल्लाह ताला उस पर होने वाले जुल्म को, नाइंसाफियों को सब दूर करता है। क्यों? आप देखिए, उन्होंने सब्र किया ना, जब उन पर जुल्म हो रहा था, जब उनके साथ नाइंसाफी हो रही थी, जब उनको बदनाम किया गया, उन्होंने सब्र किया। तो उस सब्र से क्या होता है, बाद में अल्लाह ताला इज्जत देता है। ओके, और उनके साथ, और यकीनन आखिरत का अजर बेहतर है उनके लिए जो ईमान लाए और उन्होंने तकवा इख्तियार किया। जब एक इंसान, आप देखिए, ये तो दुनिया का था, जो यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो इख्तिदार मिला वो तो दुनियावी था। अल्लाह बता रहे हैं कि नेक लोगों को अल्लाह ताला दुनिया में भी देता है, आखिरत में तो बहुत देगा, क्योंकि उनके पास ईमान और तकवा है। और यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई गल्ला लेने आए। अब क्या हुआ, कह जो वो जो प्रॉब्लम थी ना, 7 साल बारिश नहीं होगी, वो प्रॉब्लम फलस्तीन में भी थी। उनके भाई फलस्तीन में थे। अब उनको पता चला कि इजिप्ट में जो राजा है वो गल्ला बांट रहा है, वो मदद करता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम असल में खजांची थे, तो सारा कंट्रोल यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास था। यूसुफ अलैहिस्सलाम उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे, सदका खैरात भी कर रहे थे। और यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई गल्ला लेने आए और उसके पास पहुंचे तो उसने उन्हें पहचान लिया, और वो उसे नहीं पहचानते थे। और जब उसने उनका सामान तैयार करवाया तो कहा, मेरे पास अपना जो पादरी भाई है, यानी कि सगा भाई नहीं, सौतेला भाई, लाना। वो उनके सगे भाई थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम के सगे भाई थे वो, उनका नाम था बिन्यामीन। क्या तुम देखते नहीं कि मैं पूरा पूरा माप यानी गल्ला देता हूं, और मैं बेहतरीन मेहमान नवाज हूं। फिर अगर तुमने मेरे पास उसे ना लाए तो तुम्हारे लिए मेरे पास कोई गल्ला नहीं, और ना तुम मेरे करीब आना। उन्होंने कहा, हम अनकरीब उसके बाप को उसके बारे में आमादा करेंगे, और यकीनन हम ये करने वाले हैं। और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने खादिमों से कहा, उनकी पूंजी यानी कि जो उन्होंने वो गल्ला खरीदने के लिए जो कुछ दिया था, वो इनको वापस दे दो, इनके सामान में रख दो, ताकि जब वो अपने अहल व अयाल की तरफ पलटे तो उसे पहचान ले, शायद वो वापस आए। फिर वो, यानी उन्होंने उनको गल्ला भी दिया, और उस गल्ले के बदले जो वो लोग पैसा दिए थे वो पैसा भी वापस कर दिया उनको। फिर जब वो अपने बाप के पास लौटे तो बोले, ए हमारे अब्बा जान, आइंदा हमारे लिए गल्ला ममनू ठहराया है, लिहाजा तू हमारे साथ हमारे भाई को भेज के हम गल्ला लाएं, और बेशक हम उसके मुहाफिज हैं। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या मैं तुम्हें उसके बाबत अमीन समझ लूं, जैसे पहले इसके भाई यानी यूसुफ के बाबत मैंने तुम्हें अमीन समझा था? मतलब वो गलती मैं फिर रिपीट करूं, जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में जो तुम पे जो मैंने भरोसा किया था कि तुम अमानतदार हो, दुआदार हो, उसी तरह अभी भी करूं? चुनांचे अल्लाह ही बेहतर मुहाफिज है। यानी तुम तो, ये मुझे पता है कि तुम तो हिफाजत नहीं कर सकते, फल्लाहु खैरुल हफीजन, हिफाजत करने वाला अल्लाह बेहतर है, मुझे उस पर भरोसा है, और वो सब मेहरबानों से ज्यादा रहम करने वाला है। और जब उन्होंने अपना सामान खोला तो अपनी पूंजी पाई जो उन्हें लौटा दी गई थी। वो बोले, ए हमारे अब्बा जान, हमें और क्या चाहिए, ये हमारी पूंजी हमें लौटा दी गई है, और हम अपने अहल व अयाल के लिए गल्ला लाएंगे। एक मिनट। और अपने भाई की हिफाजत करेंगे, और हम एक ऊंट का नाप यानी ज्यादा लाएंगे, यानी एक भाई ज्यादा होगा तो एक ऊंट ज्यादा गल्ला मिलेगा। ये नाप हमारे लिए बहुत आसान है, यानी बहुत इजी है हमारे लिए कि हम एक एक्स्ट्रा लाएंगे इंशाल्लाह। एक एक गल्ला एक्स्ट्रा लाएंगे, एक ऊंट के हिसाब से, एक भाई के हिसाब से। और याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं उसे तुम्हारे साथ हरगिज नहीं भेजूंगा, हत्ता कि तुम मुझे अल्लाह का पुख्ता अहद दो कि तुम उसे जरूर मेरे पास लाओगे, सिवाय इसके कि तुम घेर लिए जाओ। फिर जब उन्होंने उसे अपना पक्का अहद दिया तो वो बोला कि जो कुछ हम कहते हैं अल्लाह इस पर जामिन है, कि अल्लाह इस पर वकील है। अब आप देखिए, अ, याकूब अलैहिस्सलाम अपने औलाद से अ, वादा ले रहे हैं, का वादा, साथ में वो ये कह रहे हैं कि अगर अल्लाह ने तुम्हें घेरा तो फिर
کچھ نہیں کر سکتے، لیکن ہاں تم نے غلطی نہیں کرنی. اللہ کی طرف سے تقدیر میں کچھ لکھا ہے اس وجہ سے ہو جائے تو الگ بات ہے. ایک مسلمان کو ہمیشہ یہ بات یاد رہنی چاہیے کہ وہ اپنی طرف سے ساری کوشش کرے گا، عہد و پیمان کرے گا، اور جو بھی اسباب استعمال کرنا ہے وہ اسباب استعمال کرے گا، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ اسباب کے باوجود، ساری کوششوں کے باوجود، اگر اللہ نے کچھ فیصلہ کیا ہے تقدیر میں کہ وہ ہو کے رہنا ہے تو وہ ہو کے رہے گا. اللہ پھر کچھ نہیں کر سکتا انسان. اوکے. تو لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کوشش نہیں کرے گا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ عہد و پیمان نہیں کرے گا. اس نے یہ سب کرنا ہے. ساتھ ہی ساتھ اس نے یہ بھی یقین رکھنا ہے کہ اگر اللہ اس کے علاوہ کچھ اور چاہے گا تو پھر اس کے آگے ہم کچھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اور اس نے کہا ہے میرے بیٹوں، تم ایک ہی دروازے سے داخل نہ ہونا بلکہ متفرق دروازوں سے داخل ہونا، اور میں تمہیں اللہ کے حکم سے ذرا بھی کفایت نہیں کر سکتا. مطلب نظر بد نہ لگ جائے جب تم ایک ساتھ 11 لوگ داخل ہوں گے، یا کہیں کسی کو مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو جائے کہ اتنے سارے لوگ ایک ساتھ آ رہے تو کس ارادے سے آ رہے. اوکے. تو انہوں نے نا اپنے بچوں کو سمجھایا کہ دیکھو تم الگ الگ دروازے سے داخل ہونا، اور نظر بد جو ہے نا یہ حق ہے، اور ہم نے ہر اسباب استعمال کرنا ہے اپنی حفاظت کے لیے، چاہے وہ نظر بد ہو، چاہے وہ لوگوں کو غلط فہمی نہ ہو جائے، کہیں وہ ہمارے بارے میں غلط نہ سوچنے لگ جائے. اوکے. تو اپنی حفاظت کے لیے جو بھی ہم اسباب اختیار کر سکتے ہیں وہ ہم نے کرنا ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم کو یہ بھی یقین ہونا چاہیے کہ اگر پھر اللہ کا کچھ فیصلہ ہے تو اس کے آگے تو ہمارے اسباب بھی کام نہیں آنے والے. اوکے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اب اسباب نہیں استعمال کریں گے. اوکے. اسباب استعمال کرنا ہے، اللہ پہ بھروسہ رکھنا ہے، پھر آگے جو اللہ چاہے، پھر اللہ جو چاہے اس پر صبر کرنا ہے. ٹھیک ہے. اللہ پہ یقین اور اللہ پہ توکل. حکم تو اللہ ہی کا ہے، اسی پر میں نے توکل کیا ہے، اور توکل کرنے والوں کو اسی پر توکل کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو اسباب اختیار کرو اور توکل اللہ پہ کرو. اور جب وہ داخل ہوئے جہاں سے ان کے باپ نے انہیں حکم دیا تھا کہ الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا، تو دیکھو وہ لوگ فرما بردار ہیں، وہ اللہ کے اپنے والد کی فرما برداری کر رہے ہیں. آپ دیکھیں جو انسان اپنے ماں باپ کے حکم کی فرما برداری کرتا ہے، اوکے، کن حکم کی؟ جس میں وہ اللہ کی نافرمانی کا حکم نہیں دے رہے، اچھا مشورہ دے رہے. تو جو انسان ماں باپ کے اچھے مشوروں کی، اچھے باتوں کی فرما برداری کرتا ہے تو ان کے ساتھ اچھا ہی ہوتا ہے، ان کے ساتھ کبھی برا نہیں ہوئے گا. تھوڑی بہت اگر اللہ کی طرف سے تکلیف آئی بھی نا، بٹ ایٹ دی اینڈ ان کے ساتھ اچھا ہوگا جو ماں باپ کے فرما بردار ہوتے ہیں. تو یہاں پہ کیا ہوا کہ انہوں نے اپنے باپ نے، ان کے باپ نے جیسے کہا تھا ویسے ہی انہوں نے کیا. وہ انہیں اللہ کے حکم سے ذرا بھی نہیں بچا سکتا تھا. وہ انہیں، آپ دیکھیے یعقوب علیہ السلام نبی ہے، اللہ کہہ رہے ہیں کہ نبی ہونے کے باوجود وہ اللہ کے حکم سے اپنے بچوں کو نہیں بچا سکتا تھا. جو بھی اللہ کا حکم ہے وہی ہوگا، مگر یعقوب علیہ السلام کے دل میں ایک حاجت تھی، خواہش تھی، سو انہوں نے اس کو پورا کیا. اور بلا شبہ ہماری تعلیم دینے کی وجہ سے وہ صاحب علم تھا. یعنی کہ یعقوب علیہ السلام کو تو اللہ نے وحی کے ذریعے سے سکھایا تھا نا. ان کے پاس تو وہ علم تھا جو ایک عام انسان کے پاس نہیں ہوتا ہے، نبی ہونے کی وجہ سے صاحب علم تھے. لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے. اب آپ دیکھیں اکثر لوگ کیا علم نہیں رکھتے؟ اکثر لوگ یہ علم نہیں رکھتے ہیں کہ اسباب اختیار کرنا چاہیے، کیونکہ وہ اسباب بھی اللہ نے دیے. اکثر لوگ یہ علم نہیں رکھتے کہ اسباب اختیار کرنے کے باوجود اگر اللہ نے کچھ اور چاہا ہے تو وہ کچھ اور جب ہوگا تو اس پہ صبر کرنا ہے، کیونکہ اللہ کے فیصلے ہمیشہ خیر کے ہوتے ہیں، وہ تقدیر ہے. اللہ اچھا ہی کرے گا، اچھوں کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. تو اکثر لوگ یہ سب علم نہیں رکھتے. اور جب وہ یوسف کے پاس پہنچے تو اس نے اپنے سگے بھائی بنیامین کو اپنے پاس جگہ دی اور کہا کہ بے شک میں تیرا بھائی ہوں، لہٰذا تو اس کا غم نہ کر جو کچھ وہ کرتے رہے ہیں. یعنی یہ جو 10 بھائی اگر تیرے ساتھ سوتیلا ہونے کی وجہ سے اگر کچھ بھی انہوں نے نادانیاں کی ہے تو اس کا غم مت کر. پھر جب یوسف علیہ السلام نے ان کا سامان تیار کر دیا تو اپنے بھائی کے سامان میں ایک پیالہ رکھ دیا. پھر ایک پکارنے والے نے پکارا، اے قافلے والو، یقیناً تم چور ہو. وہ ان کی طرف متوجہ ہو کر بولے، تم کیا چیز گم پاتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم بادشاہ کا پیالہ گم پاتے ہیں، اور جو شخص اسے لائے اس کے لیے اونٹ بھر غلہ ہے اور میں اس کا ضامن ہوں. وہ بولے
اللہ की कसम, यकीनन तुम्हें इल्म है कि हम इस मुल्क में फसाद करने नहीं आए और ना हम चोर हैं। उन्होंने कहा, फिर उस चोर की क्या सजा है अगर तुम झूठे हुए? वो बोले कि उसकी सजा ये है कि जिसके सामान में वो प्याला पाया जाए वही शख्स उसका बदला है। यानी उनकी शरीयत में, यानी फलस्तीन, क्योंकि वो लोग फलस्तीन से आए थे, और वो लोग अल्लाह का जो शरीयत फॉलो कर रहे थे, उस शरीयत के हिसाब से जिसके पास सामान मिलेगा उसी को कैद किया जाएगा। ओके, उसको वहीं रखा जाएगा। तो उन्होंने क्या कहा कि हम जालिमों को इसी तरह सजा देते हैं हमारे पास। चुनांचे यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाई के बोरे से पहले उनके बोरियों की तलाश लेने लगा। फिर उसने अपने भाई के बोरे से वो प्याला निकाल लिया। इसी तरह हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए तदबीर की। वो उस बादशाह के कानून कानून की रूह से तो अपने भाई को नहीं रोक सकता था, मगर ये कि अल्लाह चाहे हम जिसके चाहे दर्जे बुलंद करते हैं, और हर साहिब इल्म के ऊपर एक ज्यादा इल्म वाला हो। अल्लाह ने क्या बताया यहाँ पे? अब देखिए, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने तो वो प्याला ऐसे ही रखा था, अपना प्याला रखा था उन्होंने, लेकिन अल्लाह ताला चाहता था कि उनका भाई उनके पास रहे, क्योंकि बहुत जमाने बाद जब भाई मिला तो यूसुफ अलैहिस्सलाम भी चाहते थे उनका भाई उनके साथ रहे। लेकिन अब यूसुफ अलैहिस्सलाम के चाहने से तो उनका भाई उनके पास नहीं रह सकता था। तो अल्लाह ने ऐसी तदबीर की कि उसी टाइम में बादशाह का एक प्याला घुल गया। यूसुफ अलैहिस्सलाम, याद रखिए, यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह नहीं थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम मिनिस्टर थे। ओके, उन्होंने तो मोहब्बत से जैसे गिफ्ट देते हैं ना, वैसे उन्होंने वो प्याला रखा अपने भाई के इसमें। लेकिन प्रॉब्लम ये पेश आ गई कि बादशाह का प्याला गुम हो गया। लोग चेकिंग करने लगे, तो अब उसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम का प्याला निकल आया बाहर। वो उन्होंने ऐसे ही रखा, अब चुपके से अपने भाई के इसमें डाला था एज अ गिफ्ट, जैसे पहले भी उन्होंने अपने भाइयों की वो जो पैसे थे ना वो वापस रखवाए थे, है ना, पहले भी ऐसे किया था उन्होंने। अभी क्या हुआ? अब जब ऐसा हुआ तो अब वो बोल नहीं पाए कि वो मेरा सगा भाई है इसलिए मैंने वो प्याला अंदर रखा है। अब अल्लाह अल्लाह ने, क्योंकि अल्लाह ने ये चाहा था कि उनका भाई उनके पास रुक जाए। ओके, और वफ़ौक़ कुल्लि ज़ी इल्मिन अलीम, हर इल्म वाले के ऊपर इल्म वाला होता है, और सबसे बड़ा इल्म वाला तो अल्लाह है। ओके, चाहे यूसुफ अलैहिस्सलाम को, याकूब अलैहिस्सलाम को कितना भी इल्म हो, लेकिन उनसे ज्यादा इल्म रखने वाला उनके ऊपर भी कोई होगा। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के वाकये में खिजर अलैहिस्सलाम थे जो उनसे ज्यादा इल्म रखते थे। और पूरे मखलूक में सब के ऊपर कौन है? अल्लाह ताला, जो खालिक है, जो मालिक है, जो अलीम है, उसका इल्म सबसे ज्यादा है ना। तो हर साहिब इल्म के ऊपर एक ज्यादा इल्म वाला होता है। उन्होंने कहा, अगर उसने चोरी की है तो उससे पहले उसके एक भाई ने भी चोरी की थी। चुनांचे यूसुफ ने ये बात अपने दिल में छुपाई और उन पर जाहिर न की, और दिल में कहा कि तुम बदतरीन दर्जे पर हो और अल्लाह खूब जानता है जो तुम बयान करते हो। तो असल में बचपन में कुछ एक वाकया हो गया था, क्योंकि उन लोग की शरीयत में था ना कि अगर किसी के पास चुराया हुआ माल मिलता है तो वो लोग अपने पास उसी को रख लेते हैं सजा के तौर पर, फिर उसको छोड़ते नहीं। तो अगर आप इसकी तफसीर पढ़ेंगे ना तो पता चलेगा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के बचपन में वो इतने प्यारे थे कि उनकी फुप्पी ने या किसी ने ना, फुप्पी या खाला ने, किसी ने ऐसा किया था कि उनको अपने पास रोकने के लिए उनके पास कोई चीज रखवा दी थी, जिससे फिर वो पकड़े गए, और उनको उनके अपने पास ही उनको रोक के रखा था, ऐसा कुछ हुआ था। तो तफसीर में, सुबहान अल्लाह, बहरहाल इसकी तफसीर में हमें वैसे तो जाने की जरूरत नहीं है, बट क्यों उनके भाइयों ने कहा कि अच्छा इसने ऐसा किया है तो फिर इसके भाई ने भी ऐसे ही किया था, वो कुछ ऐसा उनके बचपन में हुआ था, इस वजह से। बहरहाल लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ऐसे नहीं थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम जानते थे ना, और उनके भाई भी जानते थे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम बुरे थे ही नहीं कभी भी। ये बात उनके भाई भी जानते थे। उन्होंने कहा, ए अजीज, बेशक उसका बाप बूढ़ा बड़ी उम्र का है, चुनांचे आप उसकी जगह हम में से किसी को पकड़ लें। अब आप देखिए, अम, वो चाहते थे, क्योंकि बाप से वादा करके आए थे, बाप ने कसम दी थी उनको, बेशक हम आपको एहसान करने वालों में से देखते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह अल्लाह पनाह दे कि जिस शख्स के पास हमने अपनी चीज पाई है उसके सिवा किसी और को पकड़े, तब तो बेशक हम जालिम होंगे। फिर जब वो उससे नाउमीद हो गए
तो अलग होकर मशवरा किया। उनके बड़े ने कहा, जो उनका बड़ा भाई था, यानी इन 10 में से जो सबसे बड़ा था, जो नेक था, जिसने कहा था ना कि इसको कुएं में डाल दो, कत्ल मत करो, वो असल में नेक थे। तो उन्होंने क्या कहा कि क्या तुम्हें इल्म नहीं कि बेशक तुम्हारे बाप ने तुमसे अल्लाह का पुख्ता अहद लिया है, और उससे पहले यूसुफ के बाबत तुम कोताही कर चुके हो। चुनांचे मैं तो इस सरजमीन को हरगिज नहीं छोड़ूंगा, हत्ता कि मेरा बाप मुझे हुक्म दे या अल्लाह मेरे लिए फैसला कर दे, और वो बेहतरीन फैसला करने वाला। तो उन्होंने कहा मैं तो नहीं आ रहा वापस, वो बड़े भाई ने। तो तुम अपने बाप के पास वापस जाओ और कहो कि ए हमारे अब्बाजान, बेशक आपके बेटे ने चोरी की, और हम वही गवाही देते हैं। हमने वही गवाही दी थी जो हमें इल्म था, और हमें गैब की खबर ना थी। और आप इस बस्ती वालों से पूछ लें जिसमें हम रहें, और इस काफिले से भी जिसमें हम आए हैं, और बेशक हम सच्चे हैं। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, हकीकत ये नहीं, बल्कि तुम्हारे लिए तुम्हारे दिलों ने एक बुरी बात आरास्ता कर दी है। चुनांचे सब्र ही बेहतर है, मैं सब्रुन जमील करूंगा। अगेन उन्होंने वो बात कही कि मैं सब्र करूंगा, खूबसूरत सब्र करूंगा, शायद अल्लाह ताला उन सबको मेरे पास ले आए, बेशक वही अलीम व हकीम है। और वो उनसे फिरा और बोला, हाय अफसोस यूसुफ पर। मतलब उनको बहुत दर्द हो रहा था यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई का। तो वो उस दर्द में ना वो यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम ले रहे थे, रो रहे थे, और उसकी आंखें गम से सफेद हो गई थी, यानी वो अंधे हो गए थे गम से, रो रो कर, और वो गम से भरा हुआ था। अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि याकूब अलैहिस्सलाम गम से भरा हुआ था। बेटे बोले, अल्लाह की कसम, आप यूसुफ को सदा याद करते रहेंगे, हत्ता कि आप गम से घुल कर मरने के करीब हो जाएं, या हलाक होने वालों में से हो जाएं। आप देखिए, किसी का गम के वजह से रोना, कि उसे रोना आ रहा है, और गम करना, ये इसके खिलाफ नहीं है कि मतलब ईमान के खिलाफ नहीं। ठीक है ना। उनको तो यकीन था अल्लाह पर, वो साबित कदम भी थे उस पर, लेकिन कुछ चीजें इंसान के बस के बाहर होती है कि उसे वो गम हो रहा है, जिसकी वजह से उसको आंसू आ रहा है। ठीक है। तो याकूब अलैहिस्सलाम तो नबी है, उनका ईमान, उनका यकीन क्या होगा आप सोचिए। तो फिर भी उनको वो गम हो रहा था। किसी कभी कभार इंसान बेबस हो जाता है। ठीक है ना। बेटे बोले, अच्छा बेटे जो बोले वो तो मैं पढ़ चुकी हूँ। तो उसने कहा कि मैं तो अपनी परेशानियां और गम का शिकवा अल्लाह से करता हूँ, है ना। इन्नमा अशकू बस्सी व हुज्नी इलल्लाह, और मैं अल्लाह की तरफ से जानता हूँ जो तुम नहीं जानते, क्योंकि वो नबी थे ना। ओके। तो उन्होंने उन्होंने लोगों से अपनी परेशानी नहीं बयान की, वो तो अल्लाह से परेशानी बयान करते हैं। पहले अल्लाह को बोलना है, पहले अल्लाह को बोलना है, जो भी हमारी गम है, परेशानी, पहले अल्लाह को बोलना है। फिर उसके बाद में उन्होंने अपने बेटों से कहा कि ए मेरे बेटो, तुम जाओ और यूसुफ और उसके भाई को ढूंढो, और अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना। आप देखिए, वो अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं थे। इतना गम था उनको कि आंखें रोने से सफेद हो गई थी, लेकिन वो अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं थे। और उन्होंने मतलब ये भी नहीं कि मैं सिर्फ अल्लाह से बोलूंगा, बेटों से नहीं बोलूंगा। उन्होंने बोला बेटों को कि जाओ ढूंढो, मिल जाएंगे। अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना। बेशक अल्लाह की रहमत से तो काफिर ही मायूस हुआ करते हैं। कुफ्र है, अल्लाह से मायूसी कुफ्र है। ओके। तो अब आप देखिए, अम, इंसान को जो औलाद से मोहब्बत होती है ना, वो नेचुरल है, नेचुरल मोहब्बत। ठीक है। वो उस पर अल्लाह ताला पकड़ नहीं करेगा, जो नेचुरल मोहब्बत है। हाँ, अल्लाह की जगह किसी को नहीं दे सकते। ओके। तो इससे ईमान नहीं, मतलब इससे ईमान नहीं घटता, या ईमान या यकीन का प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर। कि अगर इंसान को औलाद से नेचुरली जो मोहब्बत का एहसास होता है, उसका मतलब ये नहीं कि उसे ईमान नहीं है। ठीक है ना। फिर जब वो यूसुफ के पास पहुंचे तो उन्होंने कहा, ए अजीज, हमें और हमारे अहल व अयाल को तकलीफ पहुंची है, और हम नाहक, सॉरी, और हम नाकिस पूंजी लाए हैं, यानी बहुत थोड़ा सा, और ज्यादा गरीब हो गए थे वो लोग। आहिस्ता आहिस्ता उनकी गरीबी बढ़ गई थी, तो वो बहुत थोड़ा सा माल लेकर आए थे खाना लेने के लिए। चुनांचे आप हमें पूरा नाप दें और हम पर सदका खैरात करें, यकीनन अल्लाह ताला सदका खैरात करने वालों को जजा देता है। उसने कहा, क्या तुम्हें मालूम है कि तुमने यूसुफ और उसके भाई के साथ क्या किया था जब तुम नादान थे, जब तुम जाहिल थे, जब तुम नादान थे। वो बोले, क्या वाकई तू ही यूसुफ है? उसने कहा, हाँ, मैं ही यूसुफ हूँ, और ये मेरा भाई है। यकीनन अल्लाह ने हम पर एहसान किया है। बेशक जो शख्स तकवा इख्तियार करे और सब्र करे, तो अल्लाह नेकों का अजर जाया नहीं करता। तीन चीज, तकवा और सब्र,
तकवा और सब्र से इंसान मोहसिन बन पाता है। तकवा सब्र ना हो तो मोहसिन नहीं बन सकते। तकवा और सब्र और एहसान, अल्लाह अजर जाया नहीं करता। उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम, यकीनन अल्लाह ने तुझे हम पर फजीलत दी और बिलाशुबा हम ही खताकार थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम पर आज कोई मलामत नहीं। ला तसरिबा अलैकुमुल यौम। यही बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही थी फतेह मक्का के मौके पर, कि आज तुम्हारी कोई कोई मलामत नहीं, कोई पकड़ नहीं, कोई बदला नहीं तुमसे लूंगा। अल्लाह तुम्हारी मगफिरत करे, दुआ दी उनको, माफ करने के साथ साथ दुआ दी कि अल्लाह तुम्हें माफ करे। और अल्लाह ताला सब रहम करने वालों से बढ़कर रहम करने वाला है, अरहमुर राहिमीन। तुम मेरी ये कमीज ले जाओ और उसे मेरे बाप के चेहरे पर डाल दो, वो बीना हो जाएंगे, और तुम अपने तमाम अहल व अयाल को मेरे पास ले आओ। ओके, यहीं पर रोकेंगे, टाइम अप हो गया है काफी, 5 मिनट ऊपर हो गए। सुभान अल्लाह, क्या सीखने मिला। उन्होंने कोई शिकवा नहीं किया अपने भाइयों के साथ, मलामत नहीं की उनको, अम, यानी कि बुरा भला नहीं कहा उनको, बल्कि कहा, आज मैं मतलब आज तुमको उस बात पर मैं बिल्कुल मतलब कुछ भी पकड़ नहीं करूंगा मेरी तरफ से। हालांकि आप देखिए, ये वो मौका था जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास इक्तिदार है, और वो पोजीशन रखते थे कि वो सजा दे सकते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब फतेह मक्का हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पोजीशन थी कि वो, जिन्होंने उनके साथ यानी कि नाहक जुल्म ज्यादती किए, जिन्होंने हजरत हमजा रदियल्लाहु अन्हु को शहीद किए, वो किसास भी ले सकते थे चाहते तो, लेकिन नहीं किया, माफ किया। जी, कोई शेयर करना चाहेगा, क्या सीखना चाहेंगे। आज मैं बहुत स्लो गई हूँ मुझे पता है, बट सूर्य यूसुफ एक ऐसा सूरा है ना जिसको हम सब रिलेट कर सकते हैं। मैं तेजी से आगे नहीं बढ़ना चाहती थी, क्योंकि हमारे रिश्तों के मामले में हमें कैसा एक दूसरे के साथ रहना है, बहुत ज्यादा सीख मिलती है इसके अंदर। जी जरीन बोलिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। ये आपने सही कहा। मतलब ये सूर्य अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह आपने धीरे गई और मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि पहले आपने कहा था कि ये सिर्फ एक किस्सा है यूसुफ अलैहि सलाम के बारे में, तो आप थोड़ा तेजी में जाएंगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप धीरे गई और इतनी सारी सीख, मतलब मैंने जल्दी जल्दी थोड़े थोड़े नोट्स बना कर रखे, क्योंकि आप जितनी बातें कह रही थी वो इतनी अच्छी थी कि जो जिंदगी में डे टू डे लाइफ में इंसान अप्लाई करे। हम्म। क्योंकि ये मेरे ख्याल से ये रिश्तों को लेकर के और हुकूक बात को लेकर के ही हम्म। हमारे लिए ये सूर्य बहुत बड़ी नेमत है कि हम लोग इसको हम्म। फॉलो करें। दूसरा कि अल्लाह की हिकमत, कि जो हम्म। अल्लाह हमारे लिए चीजें करता है वो हम लोग उस वक्त इतने, मतलब इंसान हैं तो हम लोग उतने ज़हीन तो है नहीं, बिल्कुल भी नहीं है, हम्म। और आज के दौर हम्म। में तो बिल्कुल भी नहीं है। तो हम लोग हम्म। फौरन से ना उम्मीद हो जाते हैं, रोने लगते हैं और अल्लाह से शिकायत करने लगते हैं हम्म। कि ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन अब जब मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, एक बच्चे की माँ हूँ, तो मुझे पीछे जब मैं देखती हूँ तो मुझे लगता है जो हुआ वो बेहतर हुआ। और हम्म। इंशाल्लाह अल्लाह मेरे अंदर ये हिकमत और ये समझ दे कि मैं अभी भी या आगे भी जो जिंदगी में हूँ वो बिल्कुल अल्लाह के ऊपर कंप्लीटली सरेंडर करूं, कि जो होगा हाँ, वो बिल्कुल मेरे लिए अच्छा है, मुझे उसमें दो राय होनी मेरे ही लिए नहीं। हो रहा है, मेरे खिलाफ नहीं। बिल्कुल यस। बिल्कुल बिल्कुल, मतलब क्योंकि अल्लाह माँ से 70 गुना ज्यादा मोहब्बत करता है, तो मतलब माँ हम्म। कैसी होती है अपने बच्चों के लिए, तो अल्लाह बिल्कुल। कैसा है हमारे लिए। हम लोग क्यों भूल जाते हैं मुझे समझ नहीं आता है, लेकिन हम लोग हमेशा ये बात भूल जाते हैं। इसीलिए बस ना यही था, ये बहुत सूर्य सारी पढ़ने चीजें हैं से ना, वाकई लेकिन सही बोल रहे हो आप। वी नीड बहुत बहुत, रिमाइंडर्स मतलब मुझे ऐसा लग एक्चुअली। रहा है कि ये मेरी हम्म। फेवरेट सूर्य हो गई है फिलहाल, तो मतलब मेरी फेवरेट सूर्य हो अल्हम्दुलिल्लाह, गई है ये, जी जी। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, माशाल्लाह माशाअल्लाह की, जज़ाकल्लाह खैर। वही की जरीन, जजाकल्ला खैर फॉर शेयरिंग। जी। कोई और बहन बताना चाहेंगे, अलाउद्दीन अंसारी कौन है। डॉक्टर फातिमा, या कोई और शेयर करना अस्सलाम चाहेंगे। वालेकुम रहमतुल्लाहि वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सनम बोलिए। बहुत अच्छा ये सूरत था, इसमें मतलब यही दिखाया बताया कि सिचुएशन अपनी कैसी भी हो, कैसी भी कंडीशन, उसमें हमको सब्र रखना चाहिए और अल्लाह पे हम्म। यकीन रखना चाहिए। हम्म। जी, जजाकल्ला खैर सनम। जी, और कोई शेयर करेंगे। आफिया, बुशरा, रेशमा, शहनाज, फातिमा, डॉक्टर फातिमा।
नहीं नहीं बोलना है किसी ने? चलो ठीक है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शाइस्ता। बहुत सारे पॉइंट है बोलने के लिए, बस मैं कुछ ही बोलूंगी कि हमें हमारे साथ कोई भी कैसे भी बिहेव करे, मतलब वो बुरा भी अगर बिहेव करे तो हमें पलट कर उनसे अच्छे से ही पेश आना है, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनके भाइयों से पेश आए थे। हम्म, ये पॉइंट नोट किया इंशाल्लाह। और हमें भी ऐसा ही बनना है। और हम्म, दूसरा वाला जो उन्होंने चुना, जब उन्हें सैल्यूट किया गया था तो उन्होंने अपने आप को अल्लाह के डर से कैसे अपने हिफाजत किया, वो भी माशाल्लाह बहुत अच्छी लगी मुझे बात, क्योंकि उन्होंने बेगुनाह होकर भी कैद रहना पसंद किया। हम्म। अल्लाह की नाफरमानी से माशाल्लाह। बचने के लिए उन्होंने कैद हाँ, को पसंद किया। जी जी। उन्होंने रहना पसंद किया। हम्म। तो बहुत अच्छा लगा पूरा स्टोरी, आप इतनी इत्मीनान से बोल रही थी कि पूरा जहन जी में मैं बैठ बहुत रहा था। इत्मीनान से आज बोल रही थी। आई नो। जी जी। अ, जाज़ाकल्लाह। जी जी जजाकल्ला खैर। मैं असल में मैं वही चाह रही हूँ कि आप लोगों को ना और जज्ब आप करने का टाइम मिले। मैं की तेजी जो से बातें, बोलूंगी शायद उतना जज्ब नहीं हो पाएगा। जी अम्मी खाला जो बातें बोलो। हम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि हाँ वबरकातुहू। एक सेकेंड ना, एक सेकेंड ना। हाँ शाइस्ता जी कंप्लीट किए। जी, मुझे कहना था कि आपकी जो भी आप हमें बोल शेयर करते हैं ना घर घर के स्टोरीज, वो बहुत बहुत हम लोग को स्ट्रेंथ देता है। अम्मी की आपकी जजाकल्ला हर खैर। बातें बहुत अच्छी जजाकल्ला रहती खैर। है। हाँ, जजाकल्ला खैर शाइस्ता। जजाकल्ला। वो मौजूद भी है अभी, दिख रहा है जी उसका जी नाम। है लेकिन बोलते नहीं है। वो कहते हैं मैं बाद में बोलूंगी, पहले मैं तो घर वाली हूँ, मैं बाद में बोलूंगी। फिर वो रोज डिस्कस करते मुझसे कि आज मैंने ये सीखी माशाल्लाह। तकरीबन 15 मिनट हम लोग डिस्कस करते हैं मिनिमम। के मम्मी बताते हैं फिर सारा लिस्ट के आज मैं ये नोट्स बनाई हूँ और आज मैंने ये माशाल्लाह। तो माशा अल्हम्दुलिल्लाह। जी और ये मेरी खाला है। जी बोलो। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। जी। आज सबसे अच्छा ये मतलब इसमें ये लगा मुझे कि हमको अल्लाह के जिक्र से कभी कमी नहीं करना चाहिए। अल्लाह के जिक्र में, अल्लाह की याद में हमें रहना चाहिए। जी इसलिए जी कि जी। अगर कोई भी मुसीबत आ रही है, बड़ी है छोटी है, तो अल्लाह के जिक्र से वो बहुत जल्दी अल्लाह ताला हमें नजात देंगे इंशाल्लाह जी। अल्लाह की इंशाल्लाह। याद असल में यूसुफ अलैहिस्सलाम का देखो दो जगह। एक हाँ। जगह अल्लाह की याद से उनको बुरहान मिला कि वो गुनाह से हम्म, बच गए, एक जगह वो ठीक है। अल्लाह का जिक्र भूल गए तो फिर वो हाँ, और कई साल जेल में रहे। हाँ वही। जी। हाँ हाँ, हम्म। ये चीज के लेके हमें कुछ भी हो अपना जिक्र में लगे रहना चाहिए। अल्लाह हमें उसकी तौफीक अता करे। आमीन आमीन अल्लाह आमीन। हमें अपनी याद में अपनी जिंदगी गुजारने की तौफीक अता करे। आमीन या रब आमीन। छोटी हो जी बड़ी हो मुश्किल, वो तो अल्लाह ही हल करेंगे, लेकिन हमें जिक्र नहीं छोड़ना है अल्लाह का। जी जी बिल्कुल सही है। जजाकल्ला खैर। जी अक्सा। अक्सा है। अनम्यूट किया था उन्होंने। ओके। और किसी ने शेयर करना है? ठीक है बहनों जजाकल्ला अस्सलाम खैर। वालेकुम रहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वबरकातुहू रहमतुल्लाहि बाजी। वबरकातुहू। जी सफिया बाजी बोलिए। जी बाजी, ये नबियों के ख्वाबों की ताबीर तो अल्लाह ताला करते हैं। हाँ, आम इंसानों के ख्वाबों की ताबीर भी हकीकत में होती तो जिंदगी में जी होती है लेकिन उसका पूछना था इल्म बस। होता है, उसका ना अच्छा इल्म होता है जो बाकायदा मतलब ख्वाब की ताबीर का इल्म अच्छा हासिल करके फिर उसके जो आलिम होते हैं ना ख्वाब की ताबीर के, जो सही आलिम होते हैं जो जी। कुरान और सुन्नत की रोशनी में अगर उन्होंने ख्वाब की ताबीर अच्छा का सीखा है, इल्म हासिल किया है, तो उनसे मतलब अगर कोई ऐसा जी। है कुछ तो फिर पूछ सकते हैं। अच्छा, वाह जी। जी, ओके। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम ओके। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्योंकि ख्वाब दोनों टाइप के होते हैं ना, शैतान की तरफ से भी होते हैं और अल्लाह की तरफ से भी होते हैं। तो अब आप देखिए वो जो मिस्र का बादशाह था उसको जो ख्वाब आया था ना, हालांकि वो काफिर था, वो मुशरिक था वो बादशाह, लेकिन उसको जो ख्वाब आया था ना वो सच्चा ख्वाब था, अल्लाह की तरफ से था वो। ओके। तो एक काफिर को भी सच्चा ख्वाब आ सकता है। तो ख्वाब जो है
परेशान कुन ख्वाब जो होते हैं वो शैतान की तरफ से होते हैं, और कभी जो है वो जो सच्चे ख्वाब होते हैं वो अल्लाह की तरफ से होते हैं। तो अब ये जो लोग ख्वाब की जो आलिम होते हैं, जो मतलब उनका अकीदा भी सही होना चाहिए और उन्होंने सही इल्म हासिल किया होना चाहिए, तो फिर उसका जो अगर उन्होंने उसका इल्म हासिल किया ख्वाब की ताबीर का, तो उनसे पूछ सकते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह। ओके, जज़ाकल्लाह खैर। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मग़फ़िरत।